अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं आपकी होस्ट एनिशा और आप देख रहे हैं वीकेंड शाइन विद एनिशा। कैसे हैं आप लोग? बिल्कुल ठीक ठाक, मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ और मेरी दुआ है आप हमेशा हंसते मुस्कुराते रहें, खुश रहें और इसी तरह मेरा शो देखते रहें, अपनी मोहब्बत देते रहें, पसंद करते रहें। आपकी मोहब्बत आप इसी तरह दे सकते हैं। आप लाइव हमारे शो में लाइव कॉल करके हमारे गेस्ट से भी बात कर सकते हैं, मुझसे भी बात कर सकते हैं और अगर आप चाहते हैं कि शो और बेहतर हो सकता है तो ज़रूर आप शो में कॉल करके बता सकते हैं, तनकीद भी कर सकते हैं, कोई मसला नहीं, क्योंकि तनकीद जब होती है तो समझ आता है कि कुछ ना कुछ कहीं ना कहीं सही हो रहा है। अच्छा जी, उसके साथ साथ आज जो है वो संडे का दिन है, इतवार का दिन है। बहुत लोगों की बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो संडे के दिन करनी होती है, जैसे कि मेरा होता है कि पूरे हफ्ते के काम सारे मैंने संडे को करने होते हैं कि अगले शो के सारे एक हफ्ते के कपड़े निकाल के रखने के कौन से पहनने कौन से नहीं पहने। अब जो मतलब जो हाउस वाइफ होती होंगी उनके क्या मसाइल होते होंगे वो थोड़ा समझ सकती हूँ। मेरी फैमिली में है कि संडे के दिन जो है ना वो एक कपड़े धोने वाला काम ज़रूर होता है। तो अच्छा, मैं आज एक बात ज़रूर कहना चाहूँगी। वैसे मैं फेवर ज़्यादा मर्द हजरात के लेती हूँ। मैं जब मैं एक एफएम पे काम करती थी तब भी मेरा टॉपिक हमेशा मर्द के ऊपर होता था और मैं फेवर करती थी उनको ज़्यादा। तो मुझे मेरी फैमिली से कहा जाता है इतना मर्द का फेवर क्यों करती हो। तो मुझे वो एक बात जो आज मैं शुरू में कहना चाहूँगी, उन औरतों को, जिन औरतों को लगता है उनके साथ बहुत बुरा हो जाता है, क्योंकि उन्हें सुबह उठ के घर की सफाई करनी पड़ती है, उन्हें खाना बनाना पड़ता है, उनको बच्चों को संभालना पड़ता है। और मुझे ऐसा लगता है कि बहुत आसान है। सबसे मुश्किल काम है बाहर जाके पैसा कमा के वापस लाना और वो पैसा खुद पे खर्च ना करना, अपनी खुशियाँ कुर्बान करके अपने घर वालों के लिए वो खुशियाँ लेके आना। ये बहुत बड़ा काम है। तो इसलिए हमेशा मैं मर्द की तारीफ़ करती हूँ, क्योंकि मर्द मेरा बाप भी है, भाई भी है और जो है ज़्यादा ना पूछें और कुछ नहीं है। अच्छा जी, इसी के साथ साथ हमारे गेस्ट मौजूद हैं, उनसे हम मुलाकात करते हैं, उनको अपने शो में वेलकम करते हैं। अच्छा जी, हमारे साथ मौजूद है नईम आवान जो पीपल्स पार्टी से हैं, उनको वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम, कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा जी, उसके साथ साथ हमारे साथ मौजूद हैं मोहम्मद अख्तर आराई, उनको भी हम वेलकम करते हैं अपने शो में। कैसे हैं आप? बिल्कुल ठीक। अच्छा, सबसे पहले जो मेरा पहला सवाल होगा, वरना मैं स्टार्ट यहाँ से लेती हूँ, पर आज पहला सवाल मेरा ये होगा। आपको जैसे कि पता है वो थर्ड वेव आया कोरोना का और हम लोगों को सबको ये बड़ा प्रॉब्लम है कि आया आगे क्या होने वाला है, क्योंकि हमें जो अब लोगों को लग रहा है वो ये लग रहा है कि स्कूल फिर रमज़ान में बंद होने वाले हैं, फिर पता नहीं कब तक बंद रहेंगे। और इस तरह से तो बच्चे जो हैं आगे आपको पता है कि एग्ज़ाम भी होंगे, बच्चों की जो है वो एजुकेशन जो है उस पर असर तो खैर पड़ ही चुका है। तो अब ये बताएं, ये जो 2 हफ्ते के लिए जो तालीमी इदारे बंद करने की तजवीज़ है, इसके बारे में आप बताएं थोड़ा सा, ताकि हमारे देखने वाले जो हैं उनको काफ़ी हद तक काफ़ी चीज़ें क्लियर हो जाए। पहली बात तो ये है कि सिंध के अंदर जो थर्ड वेव के असरात हैं वो इतने ज़्यादा नहीं हैं। अच्छा। और दूसरा जो मेगा मेट्रोपॉलिटन सिटी कराची है, लकीली जो है यहाँ पर भी काफ़ी चीज़ें कंट्रोल में हैं, माँ सवाए कुछ चंद इलाकों के, कुछ यूसीज़ के अलावा। तो इसमें हमें हमारी आवाम को ये चाहिए कि वो एहतियात बरतें, एसओपीज़ पे अमल करते रहें, ताकि जो ये विक्ट्री है, विक्ट्री तो नहीं कहेंगे, यानी कि एक जो बचाव की कैफियत है इस वक्त वो बरकरार रहे। ऐसा ना हो कि हम भी पंजाब की तरह, हम भी दूसरे इलाकों की तरह जो है उसी लपेट में आ जाएं। ये तो हमारी पब्लिक और आवाम को, व्यूअर को इस बात का ख्याल रखना चाहिए। अब दूसरा, जहाँ तक तालीमी इदारों का तसलसल जो है सिंध गवर्नमेंट ने कायम व दायम रखा अल्टरनेट डेज़ की तरह या 50% स्ट्रेंथ की तरह, तो वो पॉलिसीज़ भी काफ़ी हद तक बेहतर रही और कामयाब रही। अभी कल क्योंकि स्टीयरिंग कमेटी की एक मीटिंग हुई है जिसमें फ़ैसले किए जाते हैं और हमेशा जो है सिंध गवर्नमेंट जो है उसकी मशावरत करती है, उसके बाद जो है वो जब वफाकी हुकूमत के साथ बैठती है तो वहाँ पर उन्हीं तजावीज़ को सामने रखती है। वहाँ पर सईद गनी साहब ने ये 2 हफ्ते की तजवीज़ दी थी, जहाँ पर हमने भी कुछ अपने इज़हार ख़याल किया है कि भाई स्कूल को मिनिमम चलाया जाए, कंटिन्यू किया जाए, ऐसा ना हो कि डिसकंटिन्यूटी हो जाए, चाहे कम टाइम के लिए हो। रमज़ान के औकात कार में फ़र्क किया जा सकता है, मगर हमने जो है तजवीज़ जो है वो ये नहीं दी, मगर सिंध गवर्नमेंट ने कहा है कि 2 हफ्तों के लिए स्कूल बंद किए जा सकते हैं। क्योंकि एक चीज़ ये भी है, इस वक्त आपके व्यूअर देख रहे हैं और यकीनन कि इस वक्त कुछ सो रहे होंगे और कुछ उठ के बैठे होंगे, आपका शो देख रहे होंगे। तो जब रमज़ान का महीना आता था पिछले 5 या 6 सालों में, आपने देखा कि रमज़ान जो है जून और जुलाई की समर वेकेशन में आता था। तो वो एक तरह से आदी हो गए थे कि जी बस सहरी की, उसके बाद सो गए, बच्चे भी सो गए, आराम किया, सारी रात जागते रहे थे। तो शाम को उठते हैं,
تو اسی طرح کی کیفیت ہے کہ وہ پچھلے کئی سالوں سے اس چیز کے یوزڈ ہو گئے. یہ کووڈ کا جو آیا اس میں تو ویسے بھی آپ کو پتہ ہے کہ اسکول تو جا ہی نہیں رہے تھے بچے ان کے. تو جیسے آپ نے کہا کہ خاتون کی بڑی ذمہ داری ہوتی ہے, انہوں نے سب کام کرنے ہوتے ہیں, بچوں کو تیار کرنا ہوتا ہے, پھر اسکول بھی بھیجنا ہوتا ہے. تو اسی طرح سے یقیناً کہ کچھ پیرنٹس کی یہ خواہش ہے کہ بجائے سمر ویکیشن بعد میں ہو, کہ ابھی اگر گورنمنٹ ہی 2 ہفتے 3 ہفتے کے لیے بند کر دے, تو یہ کچھ پیرنٹس کے تاثرات یا ان کی خواہش ہے. مگر یہ بھی بڑا ضروری ہے کہ پیرنٹس یہ ریئلائز کر چکے ہیں کہ کووڈ نے تعلیم کو جتنا نقصان پہنچایا ہے, یا جو ہماری پالیسیز تھیں, یا اس کے اندر کوئی تسلسل نہیں تھا, یا کوئی سپورٹ نہیں تھی, بے یار و مددگار چھوڑ دیا گیا عوام کو, چاہے کچھ تعلیم ہو, چاہے علم کی دولت کمانا ہو, یا جو ہے وہ فائنینشیل دولت کمانا ہو, جس کا ذکر آپ نے کیا کہ مرد حضرات جو ہے وہ دولت کما کے لاتے ہیں, کتنا مشکل ہے وہ کووڈ نے تو ستیہ ناش کر کے رکھ دیا. تو اب یہ ہے کہ تعلیم کا نقصان بھی پیرنٹس کو جو ہے نا وہ دکھ رہا ہے, نظر آ رہا ہے, اور بچے جو ہے وہ مختلف ایکٹیویٹیز میں انگیج ہو گئے. تو اسی لیے پیرنٹس کی خواہش یہ بھی ہے کہ کس نہ کس طریقے سے رمضان میں بھی کچھ نہ کچھ اسکول کی روٹین چلتی رہنی چاہیے, اور یہی سب کے لیے بھلا ہے, یہی کیونکہ تعلیم کے سوا جو جینا ہے جو بالکل بیکار ہے. تو دس از ویری امپورٹنٹ. ہاں, اس پہ اور بھی ہم بات کرتے رہیں گے. اچھا نہیں, مجھے ایک چیز بتائیں کہ ہماری سندھ حکومت کی تو پالیسی بڑی اچھی رہی, لاک ڈاؤن پہلے بھی جب ہوا تو کافی ہم لوگ سیف بھی رہے اسی وجہ سے. اب آگے کیا نظر آ رہا ہے, آگے کیا ہونے والا ہے؟ ہم کبھی سنتے ہیں کہ اسمارٹ لاک ڈاؤن تو ہے, 8 بجے سب کچھ بند ہو رہا ہے, ٹھیک ہے, پھر ایک دم سے سننے کو آتا ہے کہ بالکل 2 ہفتوں کے لیے سب کچھ بند ہو جائے گا. اب اتنی ساری سوشل میڈیا آپ کو پتہ ہے بہت زیادہ ایکٹیو ہے, اب سمجھ نہیں آتا کہ وہاں کون سی خبر صحیح ہے اور کون سی خبر نہیں صحیح. تو اب آپ تو ہیں پیپلز پارٹی سے, تو کچھ کنفرم رپورٹ آپ آج دے دیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. پہلے تو میں بات یہ کروں گا کہ آج کیونکہ قائد عوام اور قائد جمہوریت ذوالفقار علی بھٹو کی 42ویں آج برسی ہے. وہ کہتے ہیں بڑے ظالم ہیں تیرے ملک کے لوگ اور بڑے ظالم ہیں میرے ملک کے لوگ, قتل کرتے ہیں اور پوچھتے ہیں جنازہ کس کا ہے. آج ہم ان کو خراج عقیدت پیش کرتے ہیں کہ آج ذوالفقار علی بھٹو صاحب نے جو اس ملک کو آئین دیا, 73 کا آئین دیا, آج اسی کا تسلسل ہے کہ آج تمام اسمبلیاں جو ہے وہ موجود ہیں, اور عوام جو ایک ہجوم تھی آج عوام جو ہے وہ قوم بن گئی. بات یہ ہے کہ کرونا ایک عالمی وبا جب یہ آئی, اور آئی جب چائنا سے, تو ایک ملک ایسا تھا کہ اس کرونا جیسی عالمی وبا کے اندر جس طریقے سے جکڑا گیا اور جس طریقے سے انہوں نے جو ہے وہ اس کرونا کو شکست دی, تو ایک تجربہ اگر کسی نے حاصل کیا تو وہ چائنا تھا. اور چائنا جب تجربہ حاصل کیا تو اس تجربے کو مد نظر رکھتے ہوئے پوری دنیا کے اندر جو پوری دنیا کو لیڈ کرنے والا WHO ہے, تو انہوں نے یہ چیز دیکھی کہ آیا کہ جو ملک اس کرونا کو جن لوگوں نے شکست دی ہے ہمیں ان کو فوکس کرنا چاہیے. اور فوکس کرنے کے لیے چائنا نے جو اس وقت کیا تھا, جو احتیاطی تدابیر جو انہوں نے اس وقت اٹھائی تھی, سب سے پہلے انہوں نے یہ کیا کہ کرونا زدہ جو لوگ تھے ٹیسٹنگ کٹس تیار کی کہ ہم تیار کریں ٹیسٹنگ کٹ اور ڈھونڈیں جن لوگوں کو کرونا ہے اور کرونا زدہ. اور آپ نے دیکھا کہ لوگوں کو گاڑیوں سے روک کے انہوں نے جو ہے وہ پھر دوسرا کام انہوں نے کیا کہ بات یہ کہ جب ہم ٹیسٹنگ کٹ سے لوگوں کو تلاش کر لیں گے تو ان کو کریں گے کیا. پھر ان کے لیے آئسولیشن سینٹر تیار کیے, ان کو آئسولیٹ کیا. پھر انہوں نے بات یہ ہے کہ تیسرا ان کا جو فوکس تھا وہ فوکس تھا آپ کا لاک ڈاؤن. لاک ڈاؤن کی طرف جب گئے تو سب سے پہلے عوام کا جو ٹرسٹ ڈیفیسٹ تھا وہ حاصل کیا, اور عوام کے درمیان یہ بات رکھی کہ ایک کرونا جیسی وبا ہے. اس وقت حالانکہ عالمی وبا نہیں تھی, لیکن ان کے ملک میں ایک صوبے میں بیان کے اندر وہ ایک وبا آ گئی تھی. اب وہ وبا جب آئی تو پورے صوبے کو انہوں نے جو ہے وہ لاک ڈاؤن کی طرف لے کے گئے, اور بات یہ کہ آخر کار وہ کرونا سے نکلے باہر. اور WHO نے تمام جو پوری دنیا کے اندر جب یہ کرونا جب پھیلا تو WHO نے احتیاطی تدابیر دی, اور وہی کام جو پاکستان کے جو احتیاطی تدابیر WHO نے دی تو وہ SOPs پہ سب سے پہلے, کیونکہ پہلا کیس 28 فروری جو ہے وہ پاکستان میں کراچی کے اندر ایک ڈائگنوز ہوا تھا, اور ڈائگنوز جب ہوا تو اس وقت ہم ہاتھ جوڑ رہے تھے کہ خدا کے لیے وفاقی حکومت کو یہ جو آپ بھر کے اس وقت ان ملکوں میں جہاں کرونا پھیلا ہوا ہے, خاص طور پہ آپ کے نیبر کنٹری ہیں, ایران ہے, افغانستان ہے, جن ملکوں سے لوگ ٹریول کر کے آ رہے ہیں, خدا کے لیے آپ ان کو وقتی طور پر یا تو آپ ٹیسٹنگ کٹس دیں ہمیں, ہم فوراً ان کو ٹریس آؤٹ کریں اور پھر ہم دوسرے کرائٹے بھیجیں. پھر ہم نے بھی وہی کیا جو چائنا نے کیا, جو احتیاطی تدابیر دی, اور جس کو WHO نے سراہا کہ ہم نے بھی یہ کیا, کوارنٹین سینٹر تیار کیے, لوگوں کو کوارنٹین کیا, ٹیسٹنگ کٹس تیار کی, اور کاروباری طبقے سے تعلق رکھنے والے جتنے بھی تاجر تھے, جو منی تاجر تھا, جو یا انڈسٹریل تھا, جو پتارے والا تھا, جو اسکول ایسوسیشن تھی, چمڑا ایسوسیشن تھی, جو اس صوبے کے اندر تمام ایسوسیشن کو, چاہے وہ شادی والے ایسوسیشن ہو, ان کو اعتبار میں لے کر بھروسہ دلا کر کہ ہم جو جا رہے ہیں انشاءاللہ تعالی اللہ کرے گا ہم ان چیزوں کو ہم نکل جائیں گے, لیکن آپ کی ضرورت ہے اس وقت.
اور ہم نے ان کو ٹرسٹ ڈیفیسٹ لینے کے ساتھ تو بات یہ ہے کہ ہم لاک ڈاؤن کی طرف گئے. اس لاک ڈاؤن کا تسلسل یہ ہوا, وہ جو 1 مہینہ 1.5 مہینہ عوام نے سفر کیا اور جو صبر کیا, آج سندھ صوبہ جو ہے وہ آپ یہ دیکھیں کہ سب سے پیچھے کرونا میں, اور اس وقت بھی وزیر اعلیٰ جو ہمارے سندھ کے جو ہیں تو مراد علی شاہ, کیونکہ ان کا اپنا برادر ان لا کورونا جیسی عالمی وبا کے اندر دنیا سے گیا, اور انہوں نے ہاتھ جوڑا عوام سے کہ خدا کے لیے معیشت بن جائے گی, نہیں بنے گا تو انسان نہیں بنے گا. وفاقی حکومت کو تو 1.5 ماہ بعد میں یاد آیا کہ ہم نے کرنا کیا, ہمیں WHO سرا رہا ہے, ہمیں دنیا جو ہے وہ سرا رہی ہے کہ بہترین اقتصادی تدابیر جو ہے وہ سندھ حکومت نے لیے, لیکن ہم ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ وزیر اعظم ہمیں اپریشیٹ کرے گا, اپریسیشن دے گا. انہوں نے اپریشیٹ نہیں کیا, الٹا کیا کیا, سپریم کورٹ سے رجوع کر لیا اور کہا کہ یہاں صوبے جو ہے وہ خود فیصلے کر رہے ہیں. تو 1.5 مہینے اور انہوں نے 7 اجلاس وزیر اعظم صاحب نے بلائے, اور 7 اجلاس کے بعد پتہ لگا کہ بریکنگ آئی کہ وزیر اعظم قوم سے خطاب کریں گے, اور قوم دیکھ رہی تھی. پاکستان جیسا ملک جو ہے وہ, اور پوری دنیا میں لوگ دیکھ رہے تھے کہ عمران خان صاحب قوم سے خطاب کریں گے, ایک بڑا پیکیج اناؤنس کریں گے اور بتائیں گے عوام کو جو ہے وہ ہم نے کس سمت کے اندر جانا چاہیے. وزیر اعظم صاحب قوم سے خطاب فرماتے ہیں, کہتے ہیں کہ بات یہ کھانسی ہو جائے, نزلہ ہو جائے, زکام ہو جائے, ڈاکٹر کے پاس نہیں جانا, اور سمجھو کورونا نہیں ہے. تو کوئی وزیر اعظم صاحب سے پوچھے کہ کورونا جن کو لوگوں کو ہوتا ہے تو بات یہ کہ ان میں سمپٹمز کیا ہوتے ہیں. پھر وہ فرماتے ہیں کہ بات یہ کہ اس کورونا جیسی وبا کے اندر ہمیشہ جو بیرون ملک کے اندر ہمارے اوورسیز پاکستانی ہمیشہ ساتھ دیتے رہے. تو میں ایک اکاؤنٹ نمبر دے رہا ہوں, اس اکاؤنٹ میں چندہ بھیجنا شروع کر دیں, چیریٹی بھیجنا شروع کر دیں. تو یہاں قوم جو ہے وہ ایکسپیکٹ کری وزیر اعظم صاحب جو ہے کوئی پیکیج دیں گے, کوئی عوام کو ریلیف فنڈ دیں گے, کوئی ریلیف دیں گے, بجائے لینے کے عوام سے کہہ رہے ہیں آپ چندہ بھیج دو ہمارے اکاؤنٹ کے اندر. تو یہ تو صورتحال اس ملک کے اندر, وہ وزیر اعظم جو کورٹ میں فیصلہ لے کر آیا, اب جو فیصلے ہوں گے کورٹ کے احکامات یہ ہوں گے کہ اب جو فیصلے ہوں گے وہ NCOC فیصلے کرے گی اسلام آباد کے اندر, اور اس فیصلوں کے اندر آپ ہم بھی مجبور ہوئے. اب جو فیصلے ہو رہے ہیں وہ آپ کے اسلام آباد کے اندر NCOC فیصلے کر رہی ہے. لیکن بدقسمتی یہ کہ NCOC ہم جب فیصلے کر رہے تھے نا, آپ بلیو کریں کہ ہم اس وقت رائے کس سے لے رہے تھے, ہم ڈاکٹر کی رائے لے رہے تھے, ہم ماہرین کی رائے لے رہے تھے, ہم پیرامیڈیکل اسٹاف کی رائے لے رہے تھے, ہم ان سے پوچھ رہے تھے ہمیں کس ڈائریکشن میں ہمیں جانا چاہیے, ہمیں کیا کرنا چاہیے. آج NCOC کے اندر کتنے ڈاکٹر بیٹھے ہوئے ہیں جن کی یہ رائے لے رہے ہیں, کتنے ماہرین بیٹھے ہوئے ہیں یہ رائے لے رہے ہیں. بات یہ ہے کہ وہاں ایسے منسٹر بیٹھ کے اور یہ فیصلے کریں کہ کورونا میں ہمیں کیا کرنا چاہیے. تو کورونا جیسی وبا کے اندر ہاں نقصانات ہوئے ہیں, ایجوکیشن کے اوپر بہت بڑا ایک ہم نے لازمی سی بات ہے, ہم نے صبر کیا ہے اور سفر کیا ہے. صرف پاکستان نے نہیں کیا, پوری دنیا نے کیا ہے. اب کیونکہ جو ہمیں احتیاطی تدابیر WHO نے دی ہے پاکستان کو, اس میں یہ ایک کرائٹیریا وہ یہ ہے کہ جس جگہ پر, جس مطلب ڈسٹرکٹ لے لیں یا سٹی لے لیں یا کسی صوبے میں لے لیں, کسی علاقے میں لے لیں, جہاں 5.8 کورونا ہوگا تو وہاں اسکول کے جو بچے طالب علم ہیں وہاں اسکول جو ہے وہ بند نہیں کیے جائیں گے. اگر اوپر جائے گا تو اسکول بند کر دیے جائیں گے. کیونکہ پنجاب کی اگر بات کروں تو اس وقت 23% 22% کو لیڈ کر رہا ہے, وہاں ایجوکیشن کا نظام جو ہے بند ہے. ہمیں بھی پریشرائز کیا گیا کہ آپ یہاں بند کریں, تو ہم نے احتیاطی تدابیر جو ہے وہ, اور جو ہماری ایک ڈائریکشن ہمیں WHO نے دی ہے, ہمارے جو منسٹر ہیں سعید غنی بھائی نے, وہ جا کے جو ہے وہ سمری وہاں ارسال کی اور کہا کہ صوبے میں ابھی ایسی صورتحال نہیں ہے, ایسا پینک نہیں ہے کہ خدا نخواستہ ہمیں ایجوکیشن بند کرنا پڑے. لیکن اسی پہ ایک سوال یہ بھی ایک ہے جو میں ان سے بھی جواب لوں گی کہ مجھے یہ بتائیں, جو ایک ہائی کلاس سکولز ہیں وہاں تو چیک اینڈ بیلنس ہے, ٹھیک ہے, وہ خود بھی پراپر ہر چیز کو دیکھ رہے ہیں. اب جو چھوٹے چھوٹے سکول ہیں جو گلی محلوں میں بھی ہیں, وہاں بچوں کو ساتھ بھی بٹھا رہے ہیں, ساری چیزیں ہو رہی ہے, ایک چھوٹی چھوٹی کلاس میں بھی بچے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں, SOPs کو فالو کیا جا رہا ہے یا نہیں کیا جا رہا, تو وہاں کچھ کوئی جا کے چیک کرتا ہے, ایسا کوئی چیز ایسی کوئی ہے؟ میں ان سے بھی پوچھوں گی اور آپ سے بھی پوچھوں گی. دیکھیں بات یہ ہے کہ اس کے لیے اگر بات کروں, سعید غنی بھائی ہمارے جو ایجوکیشن کے منسٹر ہیں, ایک ان کو اور بھی بڑی ساری ذمہ داری ہیں, اور بھی ایک منسٹری ان کے پاس موجود ہے. سیکنڈ بات یہ رہی کہ وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے کراچی کے پریزیڈنٹ بھی. اس کے باوجود اگر پورے پاکستان کی اگر میں بات کروں, صبح اگر ٹیلی ویژن آپ کھولیں نا تو سعید غنی بھائی 7:30 بجے سے لے کر 12 بجے تک مختلف اسکولوں میں جاتے ہیں. اچھا, ان اسکولوں میں جاتے ہیں جہاں ہمیں کمپلین ملتی ہے, جہاں میں کمپلین ایشو ہوتی ہے. میرا بھی کہنا نہیں ہے کہ وہ خود جائیں, کوئی ایسی کمیٹی بنائیں, کچھ ایسا ہر ایریے کا, ہر بڑے علاقے کا, کہ وہ جا کے, اب اگر میں بولوں کہ کوئی وزیر اعظم یا کوئی اٹھ کے خود جائے چیک کرنے, تو یہ تو ہو نہیں سکتا. دیکھیں نا, بات یہ کہ جب سرپرست اعلیٰ جب آپ کا اسٹرک ہو نا, تو نیچے آٹومیٹکلی جو نیچے کام کرنے والے جو لوگ ہوتے ہیں وہ آٹومیٹکلی اس ڈائریکشن پہ آتے ہیں. یا ETO, DDO,
एसीज इनको ये पाबंद किया हुआ है कि आप स्कूलों को आप जो एसओपीज दी हुई हैं उसके अंदर जो है वो सैनिटाइजर से लेकर मास्क से लेकर ग्लव्स से लेकर जहां जरूरत पड़े ग्लव्स की वहां ग्लव्स से लेकर ये आपने तादी तदबीर जो दी हुई है स्कूलों को। और दूसरी बात ये रही क्योंकि मेरे भाई अराई भाई भी एक प्रेसिडेंट हैं एसोसिएशन के एजुकेशन के, अब ये इन पे लाजिम है क्योंकि वो मीटिंग ये करते हैं मिनिस्टर के साथ आके और ये आके डायरेक्शन लेते हैं कि हमें क्या करना है। तो जो जिन चीजों के ऊपर इन्होंने आके अमल करना है और इस पे आके ये चीजों को इम्प्लीमेंट कराना है तो कुछ जिम्मेदारियां एसोसिएशन के ऊपर भी है। ये इनके साथ अब सारे स्कूल तो नहीं बैठते मिनिस्टर के साथ, जो एसोसिएशन के प्रेसिडेंट होते हैं वो बैठते हैं और उस पे जो अमल कराना है, जो चीजें हमने इनको डायरेक्शन दी उस पर इन्होंने उसको जो है लेके जाना है। और बेहतरीन मैं कहता हूं कि बेहतरीन कारकर्दगी है कि उस पर अमल भी करवा रहे हैं। और बेहतरीन इस वक्त एजुकेशन निज़ाम के अंदर जो छोटे स्कूल हैं, दरमियाने जो बड़े स्कूल हैं, अल्हम्दुलिल्लाह सिंध की अगर मैं बात करूं काफी हद तक बेहतरी है। ये मैं आपको ऑन द रिकॉर्ड में आपसे बात चले, अभी टाइम है और भी बातें आपसे करूंगी, पर इसी पे मैं इनसे जवाब लेती हूँ। जी इसी की कंटिन्यूटी में कि सिंध हुकूमत की ओवरऑल जो पॉलिसीज़ थी वो बैलेंस थी, जिसकी वजह से आपने कमेटीज़ का बताया, एक डीएमसीज़ के नाम से डिस्ट्रिक्ट मॉनिटरिंग कमेटीज़ बनाई गई जिसमें डीसीज़ वगैरह जो है उसको ऐड करते थे। उसमें तमाम शोबा जात के लोग थे जो कि सिंध गवर्नमेंट ने इस्टेब्लिश की थी। इस तरह से उन्होंने हमारे डायरेक्टरेट्स जो हैं, डायरेक्टर डीजी प्राइवेट स्कूल्स हैं, उन्होंने कमेटीज़ बनाई। इसी तरह से जो हमारे दूसरे गवर्नमेंट स्कूल्स की मॉनिटरिंग करने के लिए कमेटीज़ बनी। इस तरह से प्रोविंस की एक मॉनिटरिंग कमेटी बनी। ठीक है, ये मॉनिटरिंग अभी तक चल रही है, मगर ये है कि ये डिपेंड करता है जिन एरियाज़ में रेशो ज़्यादा आता है। जैसे कि आप देखेंगे कि अगर जो कोविड टेस्ट हो रहे हैं उसका 2 से 3% सिंध कराची के अंदर जो है वो पॉजिटिव आ रहा है, तो वेरिएशन हो रही है, उसकी एवरेज जाके कुछ और बनती है। मगर ये है कि कभी 2%, कभी 3%, कभी 3.5% पॉजिटिव आते हैं टोटल टेस्ट में से जो। तो अब उस लिहाज से जिन एरियाज़ में, जिन यूसीज़ में आता है, जैसे 27 यूसीज़ जो है मॉनिटर की गई, वहाँ की मॉनिटरिंग ज़्यादा स्ट्रिक्ट कर दी गई। तो ये हिकमत अमली बड़ी अच्छी चल रही है जिसमें डायरेक्टरेट प्राइवेट स्कूल्स भी काम कर रहा है, सिंध गवर्नमेंट का जो तालीम की मिनिस्ट्री है वो भी काम कर रही है, उसके साथ सेहत की मिनिस्ट्री, काम तो सब लोग कर रहे हैं। इसी के साथ साथ हमारी जितनी भी एसोसिएशंस हैं, जो इनका अलाइंस है, जो फेडरेशन है, वो उनकी अपनी कमेटीज़ बनी हुई हैं। हम लोग नेटवर्किंग में हैं, कॉन्टैक्ट में हैं, एसओपीज़ स्कूल्स में फॉलो किए जा रहे हैं और डिपेंड करता है कि किस तरह के स्कूल्स हैं। जहाँ तक प्राइवेट स्कूल की बात कर रहे हैं, गवर्नमेंट स्कूल्स का तो ज़ाहिर है फिर गवर्नमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ है, उसके अंदर एसोसिएशन भी इन्वॉल्व हैं, बाकायदा मॉनिटरिंग कर रही हैं, देख रही हैं क्या होना चाहिए, जिसमें जो जैसी चेक इन होता है या बच्चा। कोई ऐसे कंप्लेंट सेंटर है कि अगर आया कोई आम आदमी इस तरह से कुछ देखता है कि वो एसओपी फॉलो कोई स्कूल नहीं कर रहा, तो कोई ऐसा नंबर है जहां आप कंप्लेन कर सकें? ये भी बिल्कुल हमारी एसोसिएशन के, फेडरेशन के, सूबा सिंध का भी नंबर मौजूद है। अच्छा। लोगों के पास हमारे बेसिकली ग्रुप्स बने हुए हैं। अच्छा। ठीक है, ग्रुप के अंदर जो है वो चीज़ें आ जाती हैं। तो मैं ये बता रहा था कि जब स्कूल के अंदर आज भी वो निज़ाम कायम है कि जब चेक इन होता है तालिब इल्म तो एक जो डिसइंफेक्शन गेट बनाए हुए हैं। अच्छा। वहाँ से डिसइंफेक्शन होकर अंदर इंटर होता है, फिर उसके बाद सैनिटाइज़र है, वॉशिंग है, हर 1 घंटे के बाद वॉशिंग की जाती है, क्योंकि जब वो सिंक वगैरह इंस्टॉल कर दिए गए थे तो उसके बाद वो वॉशिंग का प्रोसेस आज तक चलता है। जब स्कूल से बच्चा जब जा रहा होता है, मास्क तो आपको पता है कि मास्क के बगैर नहीं इन होता, स्कूल जो है मास्क अपना प्रोवाइड कर रहे हैं, कुछ पेरेंट्स जो हैं कर रहे हैं। जो छोटे स्कूल है वहाँ पर, जो बहुत छोटे स्कूल हैं 1000 रुपये से कम फीस वाले, वो मास्क प्रोवाइड नहीं कर पा रहे हैं, मगर जितने भी उससे ज़्यादा वाले हैं वो जिनके पास मास्क नहीं होता वो भी स्कूल प्रोवाइड कर रहे हैं। तो जब बच्चा चेक आउट होता है तो उस वक्त भी डिसइंफेक्शन के साथ आउट होता है, उनकी गाड़ियों में स्प्रे कर दिया जाता है, जो प्राइवेट सेक्टर कर सकता है। ये हमारी एसोसिएशन की पॉलिसीज़ हैं जो कि बड़ी सेटिस्फैक्ट्री हैं, हमारी जो मिनिस्ट्री भी उसमें सेटिस्फाइड है। अभी एक्चुअली हमारी रिक्वायरमेंट क्या है, इस पे अब हम और बात करेंगे, पर ब्रेक का मुझे काफ़ी देर से काम है, अच्छा ठीक है, लेनी पड़ेगी क्योंकि फिर आगे हमारा सिस्टम नहीं चलता, आप समझ सकते हैं। अच्छा जी, अब आगे एक ब्रेक का टाइम, हम लेंगे छोटी सी ब्रेक से वापस आके अपने गेस्ट से जो है हम बात भी करेंगे, आप हमें लाइव भी कॉल कर सकते हैं। लेते हैं एक छोटी सी ब्रेक, मिलते हैं ब्रेक के बाद।
वेलकम बैक जी नाजरीन, हम ब्रेक से वापस आ गए हैं और आप देख रहे हैं वीकेंड शाइन विद एनिशा। हमारे साथ हमारे गेस्ट मौजूद हैं और आपसे हमारी बात हो रही थी, ब्रेक आ गई थी और वो बात वहीं रुक गई, तो वो सिलसिला वहीं से शुरू करते हैं जहां से टूटा था। क्या कह रहे थे आप? देखिए, बेसिकली कराची की और सिंध की आवाम जो है, बेसिकली इनको एक्चुअली क्रेडिट तो जाता है, मगर जैसे कि कल भी मैंने ये देखा कि एक शॉपिंग मॉल के अंदर जो है वहाँ पर प्रॉपर एसओपीज फॉलो नहीं किए जा रहे थे, जो कि न्यूज़ आई और फिर अगर आके उसको मार्केट को बंद करने की कोशिश की गई पुलिस की जानिब से, तो वहाँ पर जो है उन्होंने हंगामा किया। अब ये देखिए, बाशऊर कौम का हमें, क्योंकि अभी व्यूअर सुन रहे हैं, देख रहे हैं, तो हम ये चाहेंगे कि आवाम को जो है बाशऊर हों और इस तरह से ना करें, एसओपीज़ को फॉलो करें। ये आप ही के फ़ायदे में, क्योंकि ये वो सिटी है, मेगा मेट्रोपॉलिटन सिटी है और ये एक फाइनेंशियल हब है जहाँ पर इतनी बिजनेस ट्रांजैक्शंस होती हैं। ज़ाहिर है कि इसमें कोई शक नहीं, कोई भी दुकान का शटर नीचे नहीं किया जा सकता, कोई बिज़नेस बंद नहीं किया जा सकता, और यहाँ के जो रेवेन्यू जनरेट होता है वो चाहे कहीं से एक्सपोर्ट इंपोर्ट से लेकर उस तमाम छोटे बिज़नेस तक जो है वो तमाम जो है पाकिस्तान को फीड करता है। यहाँ से इतना सबसे बड़ा टैक्स जो जाता है यहाँ से जाता है। इसका मतलब है कि आफियत इसी बात में है, खैरियत इसी बात में है पाकिस्तान की कि हमारे बिज़नेस चलते रहें, हमारे काम चलते रहें, हमारी ज़िंदगी रवां दवा रहे, मगर आप अपने आप को ढालें, बाशऊर कौम बने। मैं छोटी सी एक मिसाल दे के बात ख़त्म करूँगा कि जापान में आपको पता है कि अर्थक्वेक आते रहते हैं, बार बार आते हैं, बैठे बैठे दिन में 4 मरतबा भी जो है ना हल्का सा आएगा। तो वो क्या करते हैं, उन्होंने अपने लाइफ स्टाइल को ढाल लिया है उस तरह से। वहाँ पर बारिश भी अचानक हो जाती है चलते चलते, उन्होंने अपनी लाइफ स्टाइल को ढाल लिया है। ये छोटी सी अम्ब्रेला साथ पर्स में रखते हैं, जैसे आप मोबाइल रखते हैं कि बारिश हुई, मगर वो सारे काम करते हैं, ड्यूटीज़ पे जा रहे हैं, जॉब्स जा रहे हैं। वो अर्थक्वेक हो गया तो चुप करके बैठ नहीं जाते। तो हमें इस तरह के डिज़ास्टर्स के लिए, या जो अभी वबा आ गई है, अपने आप को ऐसा ढालना है। इसमें कौन सा बड़ा मुज़ायका है कि अगर हम मास्क पहन लें या हम इस तरह से करके, ठीक है हम सोशल डिस्टेंस भी रखें मगर हम सोशली इंटैक्ट भी रहें, मिले जुले भी, मगर अपना जो है हम ना हाथ मिलाएं, सैनिटाइज़र का यूज़ करें। चलो सैनिटाइज़र नहीं तो आप अपना हैंड वॉश करें, दिन में 2 बार ज़्यादा कर लें, हाइजीन रहेंगे। हमारे रिलीजन में भी ये चीज़ है। तो आवाम से मेरी ये गुजारिश है कि अगर आप साफ़ सुथरे रहेंगे, आप अपने लाइफ स्टाइल को कोरोना के साथ जीना सीखेंगे, तो आप पूरे पाकिस्तान के लिए मिसाल बनेंगे। आप मिनी पाकिस्तान हैं, आप कोई कम चीज़ नहीं है। आप पूरे पाकिस्तान को 70% रेवेन्यू जनरेट करके देते हैं। तो बहुत सी बातें करने वाली हैं, क्योंकि टाइम बहुत कम है। तो मुख्तसरन ये है कि हमें अपना बचाव खुद करना है, हमें आके कोई और मदद नहीं करेगा। अपने लाइफ स्टाइल को हमने ढालना है, अपने बच्चों को तालीम देनी है, अपने लिए घर के लिए कमा के लाना है। ये सब हमें करना पड़ेगा और हमें इस तरह से जीना पड़ेगा। बिल्कुल जी। अच्छा, मैं एक चीज़ और आपसे पूछूंगी कि कोरोना टेस्ट जब पिछले साल जैसे ये वबा आई है तो बड़ा एक्सपेंसिव था और गरीब जो बंदा है तो वो तो वैसे ही टूटा हुआ था, वो करवा ही नहीं सकता था। और कुछ लोगों को तो हुआ भी, तो वो लोगों में घूम भी रहे हैं, घर पे भी है कि अब कौन इतने 1000 का जाके टेस्ट करवाएगा। अब कुछ हम लोगों को कुछ सुकून मिला कि अब फ्री में टेस्ट हो रहे हैं, कुछ ऐसा है या होने वाला है? पहले भी फ्री में होते रहे, पता नहीं कहाँ हो रहे थे। मैं आपको बताऊं, लाइन लंबी होगी ना। अब मुझे एक बात बताएं, आप कह रहे हैं कि एक जगह जमा नहीं होना, इतनी लंबी लंबी लाइनें, उसमें जाके आप कोरोना अगर बंदे को हुआ 4 घंटा खड़ा हुआ है लाइन में, तो इतनी तो वीकनेस हो जाती है, बेचारा खड़ा कैसे हो? देखें, कोरोना के बाद जब पहले जब अफेक्टेड हुआ, कोरोना जब आया, पहली लेयर आई, तो ऐसा नहीं है। हमारे तकरीबन कुछ 7 स्टेशन हमने बनाए और मुख्तलिफ जगहों पर जो है वो जो आपके टेस्टिंग किट वाला जो चक्कर था जो है उसके लिए हमने मुख्तलिफ अस्पतालों के अंदर, हाँ ठीक है, रश था, क्राउड था, एकदम एक पैनिक था, डर था, खौफ था। ऐसा खौफ था कि मैं अपने जैसा अगर आज मैं बात करूँ, हम उसको कोरोना के अंदर भी हम जो है वो शोज़ करते रहे और जो एहतियाती तदाबीर थी हम उस पर जो है वो हम काम करते रहे। अच्छा, जहाँ जहाँ टेस्टिंग किट्स होती रही हैं वहाँ वॉक थ्रू गेट रहा है और वॉक थ्रू गेट के बाद स्प्रे भी होता रहा है, सैनिटाइज भी होता रहा है। फिर जाके वो जो आपकी लेन होती है, लेन के ऊपर भी ऐसा नहीं कि एक जगह से टोकन लेना तो वही लेन में लग जाओ। टोकन कहीं से मिलता था, टोकन लेके आपने वेट कहीं करना था, वेट के बाद फिर आपका कहीं जाके वो आपने टेस्ट करवाना था, फिर रिपोर्ट ऑनलाइन आनी थी। मतलब ये वो सब चीज़ें थी जो सीरीज़ में थी और ये सब चीज़ें जो है वो सिंध हुकूमत ने, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की, ये अडोप्ट कराया आवाम से और अल्हम्दुलिल्लाह हम काफ़ी सक्सेस हुए, हमें सक्सेस मिला। लेकिन इस सारे प्रोसीजर के अंदर मैं आपको बताऊं, सबसे बड़ी बात ये होती है कि हमें लाजमी सी बात है, जितने वसाइल होते हैं ना वो मसाइल भी साथ होते हैं। अब देखिए, आलमी वबा ही ना, आलमी वबा के साथ आप ये देखें कि कराची का और पूरे सिंध की 90 साल का रिकॉर्ड टूटा। आलमी वबा के साथ साथ जो है वो ऐसे भी हालात आए पाकिस्तान के अंदर और सिंध के अंदर जो है वो टिड्डी दल से हम निकले नहीं थे बाहर। अभी हम किसानों को, वहाँ हारियों को हम अभी फेस कर रहे थे
کہ ایک دم بارشوں کا آ گیا معاملہ، مطلب کورونا تو آیا ہی آیا، پھر بات یہ کہ عالمی وبا ہے، اور ساتھ میں یہ اس قسم کی بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے اگر بات یہ ہے کہ اگر امتحانات آتے ہیں تو ان امتحانات کو بھی سندھ حکومت نے جو ہے نا فیس کیا، لیکن سارے چیزوں کے اندر وسائل کی بڑی سخت ضرورت تھی ہمیں۔ وسائل کیا بات یہ ہے کہ یہاں لازمی سی بات ہے، سندھ سے ایک بڑا جو ہے وہ آپ کا جو ان آؤٹ ہوتا ہے وہ نکال کے وفاق لے جاتی ہے۔ ہم نے اس وقت بھی ان کو کہا تھا کہ خدا کے لیے، کیونکہ میرے بھائی اختر رانی بھائی یہاں بیٹھے ہوئے ہیں، ان کو بھی یہ بات ان کے اندر ہوگا، خاص طور پہ ایجوکیشن کے اوپر ہم نے ایک سمری ارسال کی تھی، اور سمری کے اندر یہ کہا گیا تھا کہ دیکھیں بات یہ کہ کئی خربوں روپے کا نہیں ہے، ہم یہ کہیں کہ بجٹ دینا ہے، کچھ جو ہے وہ کروڑوں کا بجٹ دینا ہے۔ آپ کے جو یہ جو ٹیچر ہوتے ہیں انہوں نے بڑا ہمارے ساتھ کوپریٹ کیا سندھ حکومت کے ساتھ، اور ٹیچروں نے کہا ہم اس وقت فیس نہیں لیں گے، اپنا ان کی تنخواہ نہیں لیں گے جب تک کرونا جیسا ہے، لیکن اب بات یہ کہ اسکول بند کرتے نا تو اسکولوں کو ان کو کرایہ بھی دینا ہے۔ ہم نے کہا تھا کہ کم سے کم 1 سال کا کرایہ اسکولوں کو اس وفاقی حکومت، اور ہم پارٹیسپیٹ کریں 50-50%، اور بچوں کی جو بات یہ ہے کہ ایجوکیشن کے اوپر جو فیسز ہیں، فیسز سندھ حکومت اور وفاقی حکومت مل کے جو ہے وہ 6 مہینے کی دے دے، اور اسی طریقے سے اسکولوں کی اب لازمی سے گاڑیوں کو بھی جو کنوینس ہوتی ہے ان کے لیے بھی کوئی بجٹ دیا جائے، کیونکہ اسکول بھی ریلیکس ہو جاتے، کافی بچے اسی وجہ سے گئے ہیں، ٹیچروں کو ہاں 1-1 لاکھ روپے کا جو ہے وہ بلا انٹرسٹ جو ہے وہ قرضہ بھی دیا جائے۔ یہ ہم نے سمری ارسال کی تھی، لیکن میں نے کہا نا کہ وفاقی حکومت میں بیٹھنے والا وزیر اعظم وہ قوم سے چندہ مانگ رہا تھا جب کورونا پیک کے اوپر تھا، اور آج بھی صورتحال یہ کورونا کے اوپر ہم تو آپ جب اس کے اوپر عمل کریں، جب وزیر اعظم خود اجلاس بلا رہا ہے کورونا زدہ ہو کر، کہ اجلاس بلا کے اس کو مانیٹر کر رہا ہے تو آپ ہم کیا کسی طرف جائیں گے؟ یہ عوام کو جب آپ ڈائریکشن ہی غلط دیں گے تو پھر آپ نے کہاں سے چیزوں کو امپلیمنٹ کرنا؟ ہاں باحثیت قوم مل کے ہم نے اس کو جو ہے وہ فیس کرنا ہے۔ آج یہ دیکھیں کہ آپ کتنے اشتہارات کورونا کے آ رہے ہیں، وفاقی حکومت کا کام ہے نا۔ آپ مجھے بتائیں آپ نے بریک لیا کورونا کے کتنے اشتہار وفاقی حکومت نے دیے، کتنے اشتہارات اخبارات کے اندر ہے، ایک فون اگر کال کرے نا میسیج لگا ہوا ہے۔ تو سیریس ہماری حکومتوں کو ہونا چاہیے، اگر حکومتیں سیریس نہیں ہوں گی تو پھر آپ کیا اس پہ کریں گے؟ عوام سیریس ہوگی؟ عوام تو بات یہ ہے کہ عوام تو عوام ہے، لازمی سی بات ہے۔ اس وقت صورتحال کیا ہے، اس وقت وسائل نہیں ہے لوگوں کے پاس۔ یہ حکومت جو وعدے قوم سے کر آئی تھی کہ ہم کرپشن ختم کریں گے، 4% کرپشن بڑھا دی، ہم نوکریاں دیں گے، لوگوں کو بے روزگار کر دیا۔ ایک چیز اور بھی پوچھوں گی، کیونکہ ٹائم شاید بہت زیادہ نہیں ہے، پر ایک چیز میں آپ سے یہ پوچھوں گی کہ یہ ضرور بتائیں مجھے کہ رمضان جیسے کہ آ رہا ہے، اور رمضان کے مہینے میں لاک ڈاؤن جو سننے میں آ رہی ہیں بہت ساری چیزیں، پراپر لاک ڈاؤن اسی طرح سے رہے گا جیسے اب 8 بجے سب کچھ تقریباً بند ہو جاتا ہے، یہ رہے گا، یہ ٹائم پہلے ہو جائے گا، یا بالکل لاک ڈاؤن ہو جائے گا، سب کچھ بند؟ کیا طریقہ کار ہے وہ تھوڑا سا آپ بتا دیں۔ دیکھیں یہ ہینڈسم لاک ڈاؤن، اسمارٹ لاک ڈاؤن میں بحثیت پاکستان پیپلز پارٹی کا ادنا سا کارکن میں اس کو ریجیکٹ کرتا ہوں، اور سندھ حکومت بھی ہماری پاکستان پیپلز پارٹی کہہ رہی ہے کیا مذاق ہے عوام کے ساتھ؟ اگر آپ نے لاک ڈاؤن کرنا ہے تو بات یہ ہے کہ مطلب یہ حکومتوں کا کام ہوتا ہے کہ عوام کو ریلیف دینا، تاکہ بات یہ ہے کہ لوگوں کو وسائل مل سکیں، یہ قوم کے ساتھ مذاق نہ کیا جائے۔ بات یہ ہے کہ ایک ایریے کے اندر آپ لاک ڈاؤن لگا لیتے ہو، ٹینٹ تمبو لگا لیتے ہو، تمبو لگا کے اب بات یہ اس نے تو جانا ہے کام کے اوپر، وہ پیچھے گلی سے گھوم کے چلا جاتا ہے، وہ بائک باہر کھڑی کرتا ہے، گاڑی باہر کھڑی کرتا ہے، چلا جاتا ہے، تو عوام کا مذاق ہے۔ اگر آپ نے لاک ڈاؤن لگانا ہے تو آپ سیریس ہے اس معاملات کے اوپر، اور ایک عالمی وبا ہے۔ بات یہ کہ بات کی ہوتی ہے کبھی جیسے آپ کا وہ ڈینگی مچھر بندے کو ڈینگی کر دیتا تھا نا، ہم ڈینگی مچھر ہم نے مار دیا، لیکن کورونا جو ہے نا وہ انسان سے کورونا پھیل رہا ہے، انسان کو کیسے مارے؟ اگر میں لاک ڈاؤن لگا ہوا ہے تو وہاں تو گورنمنٹ جو ہے وہ اپنے عوام کو جو ہے وہ پے کر رہی ہے نا، وہ گھر پہ اگر بیٹھا ہے تو اس کو روٹی تو کھانے کو مل رہی ہے، اس کے 2 بچے یا اس کی بیوی خودکشی تو نہیں کر رہی۔ یہی کر رہا ہوں نا کہ اگر یہاں اب لاک ڈاؤن لگتا ہے تو آپ اپنی عوام کا سوچیں نا کہ وہ تو بھوکا مر جائے گا، آپ تو دے نہیں سکتے ہمیں کچھ۔ یہ تو دیکھیں ہم نے یہی تو آپ سے بھی تو بات کر رہا ہوں نا کہ عوام کے لیے آپ کیا سوچ رہے ہیں؟ آپ عوام کے لیے سوچ یہ رہے ہیں کہ آپ چندہ بھیجو، پھر اس کا مطلب ہے آپ بھی ہماری طرح مجبور ہیں۔ پاکستانی ہو نہیں، مجبور نہیں ہے۔ دیکھیں بات یہ نہیں، آپ اگر یہ بات کر رہے ہیں تو میں یہ معذرت کے ساتھ ہی کہوں گی کہ ہم نے تو بڑا سندھ حکومت پہ تو ہمارا پیپلز پارٹی پہ تو بڑا بھروسہ ہے، ایک ان کے پاس بھی تو پاور ہے کہ وہ اپنی بات آگے رکھ سکتی ہے۔ آج کورونا تو اگر آپ کہیں کہ کیا کہہ سکتے ہیں تو پھر ہم عام عوام کیا پہلا کیس آنے والا ہے صوبے کے اندر، آج سب سے پیچھے صوبہ کیوں ہے کورونا کے اندر؟ وجہ یہی ہے نا، آج سندھ حکومت جو ہے وہ میں آپ کو بتاؤں ہمارا 2-2 سال کا ڈیولپمنٹ فنڈ ہم نے کورونا میں لگا دیا، ایک بجٹ دیا جاتا ہے نا، بجٹ دیا جاتا ہے، کورونا کا تو بجٹ نہیں ملا نا ہمیں، یا کورونا کے اوپر ہمیں کوئی ایکسٹرا بجٹ دیا ہو، یا پھر عالمی وبا ہو جائے، نگانی آفات بارشیں ہو گئی، کوئی ہمیں دیا تو نہیں کچھ
گیا کیا, یا پھر بات یہ کہ وہ ٹڈی دل والا معاملہ ہو جائے, اس میں دیا تو کچھ بھی نہیں کیا, لیکن ہم نے اپنے وسائل پہ رہ کر ہم نے فائٹ کی ہے. پر بات سنیں, عوام تو ہر ایک چھوٹی سی چھوٹی چیز پہ ٹیکس دے رہی ہے. جب عوام مشکل میں آئی ہے تو جب عوام پے کر رہی ہے ٹیکس, تو اس کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ عوام کوئی بھی پرابلم میں آتی ہے, کچھ بھی کسی بھی صورت واپس عوام کو ریلیکس تو کیا جاتا ہے نا. پوری دنیا بھر میں اگر ٹیکس پے کیا جاتا ہے تو اس کی جاب اگر بندے کی ختم ہو جائے, کوئی گھر کا کرایہ نہیں دے سکتا, کوئی بیمار ہو یا کسی طرح کی بھی سچویشن ہو, تو آپ کو حکومت جو ہے وہ سپورٹ کرتی ہے. ادھر اگر ہم ایک پین خریدتے اور اس پہ ٹیکس دیتے تو ہمیں کیا مل رہا ہے واپس؟ دیکھیے یہی تو بات ہے نا, کراچی اگر بات یہ کہ 72% نہیں پر یہ بات آپ نہ کہیں, آپ کہیں کہ آپ کو یہ بات آگے لے کے جانی چاہیے. ہمارا تو بھروسہ ہم گئے بلیو کریں, ہم نے ان تاجروں کے لیے میں آپ کو بتاؤں, ہم نے 14 نکات پر بنی ہوئی ایک سمری گورنر صاحب کو دی. آپ کو بتاؤں گورنر صاحب کو ہم نے کہا یہ تاجر بیچارے یہ کس طریقے سے کاروبار اپنا چلائیں گے, اگر بند کرنے جا رہے ہیں تو خدا کے لیے ان کو بلا سود قرضہ دیا جائے 1 لاکھ روپیہ. بات یہ کہ کرایہ ہم معاف کیا جائے 6 مہینے کا. حکومت جو ہے وہ ہم پارٹیسپیٹ کرنے کے لیے ہم تیار تھے. ہم نے کہا 50% وفاقی حکومت دے, 50% آپ کی صوبائی حکومت سندھ دینے کے لیے تیار ہے. آپ ہمارے ساتھ کھڑے تو ہوں. یہ جو بیچارے نوکریوں کے اوپر جو لوگ جاتے ہیں ان کو کم سے کم جو ہے وہ ان کو جو ہے کچھ نہ کچھ کمپلسیٹ کیا جائے. جو کرایہ جو اس نے مالک کو دینا دکان کا اس کو کمپلسیٹ کیا جائے, پھر منی تاجر کو قرضے دیے جائیں. یہ ساری ایجوکیشن کے اوپر بھی ہم نے ان کو سمری لکھ کے دی. کیا ہوا, گورنر صاحب کو جب سمری دی نا, گورنر صاحب کو خود کوارنٹین ہو گئے 14 دن کے لیے. لاک ڈاؤن, انہوں نے لاک ڈاؤن تو اپنی جگہ ہی تھا. پھر ان کے وزیروں نے اٹھ کے جہاں ہم نے لاک ڈاؤن لگایا وہاں بیٹھ گئے, کاروباری طبقے کے ساتھ ہم کھڑے ہوئے. اچھا یہاں کراچی کے اندر ہم لاک ڈاؤن لگا رہے ہیں تو یہاں کھڑے ہوئے حکومت کے خلاف, پنجاب میں لگا رہے ہیں تو وہاں نہیں کھڑے ہوئے عوام کے خلاف, کے پی کے میں لگا رہے ہیں تو وہاں نہیں ان کے خلاف کھڑے ہوئے حکومت کے خلاف. تو یہاں دوگلا معیار, یہاں جو اپوزیشن ہمیں ملی ہے ماشاءاللہ سے ایسی جو ہے وہ انمول اپوزیشن ہمیں یہاں ملی ہے کہ میں آپ کو بتاؤں کہ کورونا کو پھیلانے کے اندر کوئی جگہ چھوڑی نہیں تھی اپوزیشن نے. اتنا انہوں نے بات یہ ہے کہ لوگوں کو جو ہے وہ مس گائیڈ کیا کہ سندھ حکومت غلط ڈائریکشن میں جا رہی ہے, اور الحمدللہ دیکھیں سکسیز ہوئے ہیں. لیکن وہ کہاں گئے وینٹیلیٹر, جو 1200 وینٹیلیٹر وفاقی حکومت منگا رہی تھی, کہ آپ دیکھیں گے 1200 وینٹیلیٹر آ رہے ہیں. پھر بات یہ کہ بھی مارکس کی آپ بات کر رہی ہیں کہ مارکس میں ہم نے لکھا بھی وفاقی حکومت کو, اب اگر کسی کے 6 بچے ہیں, اب ایک مارکس کتنے کا مارکیٹ میں 10 روپے کا دستیاب ہے. اب 6 بچوں کو اگر وہ 60 روپے کے مارکس دلائے گا, ماں باپ 80 روپے کے مارکس تو ملٹیپلائی کریں ایک دن میں اس کو کتنے مارکس کی ضرورت ہے, تو وہ کہاں سے مارکس کے پیسے لائے گا. ہم نے تو یہ بھی لکھ کے دیا کہ ہم 50% آپ کے ساتھ شیئر کرنے کے لیے تیار ہیں, وفاقی حکومت ہمارے ساتھ شیئر کریں, ہم مارکس دیں عوام کو, کم سے کم کچھ تو ریلیف دیں. لیکن آپ کو یقین کریں کہ جس طریقے سے یہ اس وقت اندھی گونگی اور بیری حکومت اس وقت وفاق میں بیٹھی ہوئی ہے, ایسی حکومت ہم نے زندگی کے اندر ایسا وزیر اعظم نہیں دیکھا. کہ میں آپ کو بتاؤں کہ ایک تو مسئلہ یہ ہے کہ وہ آنکھیں بند کر دیتا ہے, آنکھیں ایسے بند کرتا ہے کہ بات یہ ہے کہ یہ عوام کو تو دھکیل دیا نا کہ آپ کورونا کے اندر آپ جاؤ. آج یہ خوش ہو رہے ہیں جی ہماری ایکسپورٹ بڑھ گئی. بھائی ایکسپورٹ تو بڑھے گی تمہاری, پورے پاکستان کے اندر پورٹ بند پڑے ہیں, آپ پاکستان کھول کے بیٹھے ہو. ہم نے ڈالر نیچے لے کر آگے, ڈالر تو آنا, آئی ایم ایف سے آپ نے قرضہ لیا ہے, ابھی نئے آپ کا ڈالر آئے ہیں ملک میں, تو ڈالر نیچے آنا ہے. یہ پتہ نہیں عوام کے ساتھ کیوں مذاق کر رہے ہیں. تو یہ کرونا جیسے جو ہے عالمی وبا کے اندر باعثیت ہمیں قوم تو ہم نے جو ہے وہ ہم نے فیس کرنا ہی کرنا ہے, لیکن حکومتوں کا بھی ذمہ داری ہوتی ہے. میں سمجھتا ہی ہوں کہ وفاق میں جو حکومت موجود ہے ابھی بھی سیریس لینے کی ضرورت ہے. جب ہم ہاتھ جوڑ رہے تھے, اور آج یہ خود یہ ہاتھ جوڑ رہے ہیں, اب پورے پنجاب میں پھیلا ہوا ہے کورونا. آج کتنے 22-24 ہزار بچے اس وقت پنجاب کے اندر کورونا زیادہ ہے. کبھی بھی کورونا بچوں کو نہیں ہوتا تھا, یہ تیسری لیئر میں بچوں کو کورونا افیکٹڈ ہونا شروع ہوا ہے. تو اس وقت آپ کے توسط سے میں تمام لوگوں کو یہ ریکویسٹ کروں گا, بنتی کروں گا کہ ہاتھ جوڑ کے بنتی کروں گا, خدا کے لیے اپنے بچوں کو تھوڑا سا آپ سیکیور رکھیں, گھروں میں رکھیں. یہ تیسری جو آپ کی کورونا کی لیئر آئی ہے یہ افیکٹڈ بچوں کو بھی کر رہی ہے. ٹھیک ہے. اچھا ایک چیز اور میں پوچھنا چاہوں گی, آپ مجھے یہ بتائیں کہ ابھی تک سندھ سے اسکول سے کسی بچے کا کوئی کیس ایسے سامنے آیا ہے؟ نہیں, ایسی کوئی رپورٹنگ نہیں ہوئی. جو نعیم صاحب نے کہا تھوڑا فگر میرا خیال رانگ کر گئے. بیسکلی ہوا کیا ہے کہ وفاقی حکومت کی یہ نااہلی ہے کہ جب بھی یو کے سے یورپ سے جو لوگ پورٹ پہ اترتے ہیں ان کا ٹیسٹ نہیں ہوتا. وہاں پر ایک بیسکلی جو 3rd ویو کے اندر, جیسے یورپ میں آپ اسپیشلی انگلینڈ کی بات کر لیں تو ایک جو وائرس ہے اس کا اسٹرکچر چینج ہوا ہے B11 کے نام سے اس کے اندر, تو وہ ذرا ینگ لوگوں میں ہو رہا ہے. بچوں میں نہیں, ینگ میں ہو رہا ہے. قدرے 60 سال یا اوپر والوں کو یا 50 سال سے اوپر تھوڑا ینگ لوگوں میں بھی ہو رہا ہے. تو اب یہ کچھ رپورٹنگ آئی ہے جو کہ بیسکلی یہ وہی انگلینڈ والا
वायरस है, वहाँ के जो लोग ज़्यादातर वहाँ ट्रैवल करके आए हैं, अच्छा। तो वो वहाँ पर इफेक्ट थोड़ा सा हुआ है, बच्चों में हुआ है, मगर सिंध में मेरे नॉलेज के मुताबिक अभी रिपोर्ट नहीं हुआ। पंजाब में 22,000 बच्चे, ये अच्छा। ये आपकी एनसीओसी की जो है वो रिपोर्ट आपको अच्छा, confirm देखिए वो करना होगा। 17, 80 बल्कि मेरा ख्याल है 20 साल की उम्र तक के लोगों के जो टेस्ट हुए हैं उसके अंदर जो फिगर आई है, तो उसके अंदर कुछ फिगर है कि जो बच्चों के अंदर मौजूद है। ठीक है। तो सिंध के अंदर ऐसा कोई रिपोर्ट नहीं हुआ। बाकी मैं ये बात अभी करूंगा कि देखिए प्रॉब्लम सॉल्विंग, क्योंकि वाइंड अप की तरफ हम जा रहे जी, हैं, जी, बिल्कुल। आवाम से मैं यही गुजारिश करूंगा कि भाई आप प्लीज़ जो है थोड़ा सा कोऑपरेट करें, अपने ऊपर रहम करें, ठीक है, खुद ही करें अपने ऊपर रहम। हुकूमतें देखें कोताहियाँ करती हैं, चाहे वो सूबाई हुकूमत हो, चाहे वो पंजाब की सूबाई हुकूमत हो, सिंध की हो, कमी कहीं ना कहीं से हो जाती है, ठीक है। ना फेडरल गवर्नमेंट इतना अच्छा कर रही है, जो कि बेसिकली बहुत सी चीज़ें जो है डोमेन्स जो है वो फेडरल गवर्नमेंट की हैं, ख़ासतौर पे इस कोविड की वजह से या जो वबा है इसके मामले में सूबाई हुकूमतों के पास बजट नहीं होती है, बहुत से मामला है, नईम साहब ने बताया, उसको दोबारा रिपीट करने की ज़रूरत नहीं है। तो बात यह है कि कम अज़ कम हम अपने हिस्से का खुद तो ख्याल करें ना। आवाम से हमारी यही इल्तिजा है कि आप जो है अपने हिस्से की ज़िम्मेदारी पूरी करें, बाकी हमारा अल्लाह मालिक है, इंशाअल्लाह ताला जब अल्लाह ताला ने रहम इतना किया है तो मज़ीद भी कुछ ना कुछ हो ही जाएगा। ठीक है जी, बहुत बहुत शुक्रिया। अब लास्ट में चंद अल्फाज में, क्योंकि वाइंड अप की तरफ है, मतलब आपका सेगमेंट खत्म हो रहा है, मैं 1 घंटा और हूँ। अच्छा, कुछ अगर आप कहना चाहें। बस मैं ये कहना चाहूँगा, आज क्योंकि कोरोना जैसी आलमी वबा के अंदर आज जो है वो 4 अप्रैल है और जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब की आज 42वीं बरसी भी है, और इस 42वीं बरसी पर हमेशा इल्ज़ाम लगता है कि सिंध हुकूमत या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पे, ये तो बात ये है कि अपनी रैलियाँ कर रही हैं, ये तो अपने इंतज़ामात कर रहे हैं। आज हमने इस ऐसे हालात के अंदर हमने जो एक हम हमेशा 4 अप्रैल को गड़ी खुदा बख्श के अंदर जो है वो जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब की बरसी जो है वो उनको अकीदत पेश करते हैं, वहाँ उनके साथ मौजूद होते हैं। तो आज हमने वो पूरे पाकिस्तान के अंदर से वो हमारी जो एक क्राइटेरिया था, हमने उसको छोड़ दिया रीज़न डेट की इस कोरोना जैसी आलमी वबा के अंदर। आज जो है वो हम कोशिश कर रहे हैं कि डिस्ट्रिक्ट लेवल के ऊपर जो है वो हम उसको जो है वो कुरान खानियाँ कराएं। तो इस वजह से बात ये है कि आप लोगों को भी चाहिए कि इस कोरोना जैसी आलमी वबा के अंदर शिकस्त देने के लिए बासियत हमें कौम बनने की ज़रूरत है। ठीक है जी, बहुत बहुत शुक्रिया, आप हमारे शो पे आए जी। नाज़रीन, अब आगे एक ब्रेक का टाइम, हमारा पहला सेगमेंट ख़त्म हो चुका है। दूसरा सेगमेंट, दूसरे गेस्ट कौन होंगे उसको देखने के लिए तो आपको ब्रेक पे भी हमारे साथ जाना होगा और वापस आना भी होगा, तो कहीं ना जाएं, देखते रहें हमारा शो वीकेंड शाइन विद एनिशा। लेते हैं एक छोटी सी ब्रेक, मिलते हैं ब्रेक के बाद। वेलकम बैक जी नाजरीन, हम ब्रेक से वापस आ गए हैं और आप देख रहे हैं वीकेंड शाइन विद एनिशा। और अब जो है हमारा दूसरा सेगमेंट जैसे कि तैयार किया स्टार्ट हो चुका है। पता नहीं तैयार सारी चीज़ें कैसे हो जाती हैं, उस पर भी बात कभी ना कभी ज़रूर करेंगे। अच्छा जी, हमारे साथ हमारे दूसरे गेस्ट मौजूद हैं, उनसे भी अभी हम बात करेंगे। मैं उनको जो है अपने शो पे वेलकम करती हूँ। हमारे साथ जो सबसे पहले हमारे गेस्ट हैं, बिहारी कौमी मूवमेंट के चेयरमैन हैं, उनका नाम है कामरान अली। उनको अपने शो पे वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? अच्छा जी, जो हमारे दूसरे गेस्ट हैं वो है बिहारी कौमी मूवमेंट के बानी रहनुमा तारिक नूर बिहारी साहब। उनको वेलकम करते हैं अपने शो पे। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा जी, ये बताएं सबसे पहले तो एक सवाल फर्स्ट आपसे, आप अगर चाहें तो आप ही जवाब दे सकते हैं। मैं सवाल करने के बाद कोशिश करती हूँ कि दोनों गेस्ट उस पर ज़रूर बात कर लें। अच्छा जी, ये बताएं MQM सूबे के लिए आवाज़ उठा रही है, इस बारे में कुछ आप कहेंगे? अनीशा साहिबा, सबसे पहले तो मैं अल्लाह ताला का और आपके टीवी चैनल का, अपनी कौम का और हमारे बानी रहनुमा हमारे अजीम कायद हैं तारिक नूर बिहारी साहब, मैं इनका बड़ा मशकूर हूँ। इन्होंने ये इज़्ज़त और ये शर्फ बख्शी मुझे कि आज मैं इस आपके प्लेटफॉर्म से अपनी कौम की रहनुमाई कर रहा हूँ। आपका सवाल है कि सूबे के मुतालिक, हाँ, कि MQM आवाज़ उठा रही है। 37 साल से MQM सोई हुई थी। 37 साल इनको ये सूबा याद नहीं आया। अच्छा, आज जब इनके टुकड़े हुए और BQM एक उभरती हुई जमात इनके सामने आई, आज इनको सूबा याद आ गया। मेरा सवाल इन लोगों से ये है, ये 37 साल कहाँ थे? जब ये इक़्तिदार में होते हैं तो ये चाइना कटिंग और कब्ज़ा ग्रुप और वगैरह वगैरह
میں پڑ جاتے ہیں، لگ جاتے ہیں. جب اپوزیشن میں آتے ہیں تب ان کو جو ہے صوبہ یاد آ جاتا ہے. تو 8 سال پرویز مشرف صاحب کا دور تھا. یہ صوبہ تو ایک طرف یہ نیا پاکستان بنا سکتے تھے، آج ان کو صوبہ یاد آئے. یہ کہاں تھے؟ یہ 8 سال سو رہے تھے، آج ان کو صوبہ یاد آ گئی. بات یہ ہے کہ صوبہ جب اقتدار میں آتے ہیں تو یہ نشے میں دھت ہو جاتے ہیں. یہ اپنی قوم کو، اپنے لوگوں کو بھول جاتے ہیں، لوگوں سے بھتہ مافیا بن جاتے ہیں، لوگوں کو مارتے ہیں، پیٹتے ہیں، جلاؤ گھراؤ، ٹائر جلا دیتے ہیں، دکانیں بند کرا دیتے ہیں، ہڑتالیں. آپ کو پتہ ہے ان چیزوں سے کیا ہوتا ہے؟ ملک 20-20 سال پیچھے چلے جاتا ہے. اس ملک سے ہماری شناخت ہے. یہ ملک ہے تو ہم ہیں، یہ ملک نہیں ہے تو ہم نہیں ہیں. اس قسم کی ہڑتالوں سے، جلاؤ گھراؤ سے کوئی فائدہ نہیں، یہ نقصان ہوتا ہے ملک کا. تو میرا تو بس یہ کہنا ہے کہ یہ خدایا ہوش کے ناخن لے. یہ جو بناوٹ کی سیاست ہے اس کا خاتمہ ہو چکا ہے اور قوم جو ہے ان میں شعور آ چکا ہے، قوم جاگ اٹھی ہے. اب جو ہے انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو کراچی شہر سے، اورنگی ٹاؤن سے صرف PQM چلے گی. اچھا، یہ باقی یہ جتنے پرانے چہرے ہیں ان کو آزمایا جا چکا ہے. انشاءاللہ اللہ نے چاہا مزید آزمانے کی ان کی کوئی گنجائش نہیں. اچھا جی، آپ کیا کہنا چاہیں گے اس پہ؟ دیکھیے کراچی صوبہ ایک وقت کی ضرورت تو ہے، اس حقیقت سے کوئی انکار نہیں کر سکتا. یہ 3 کروڑ اور 3.5 کروڑ کا شہر ہے. اسی آج ہو یا 5 سال کے بعد ہو یا 10 سال کے بعد ہو، بہرحال اسے انداز نہیں کیا جا سکتا. اتنے بڑے شہر کو اور اتنی پاپولیشن جس کی آبادی 3-3.5 کروڑ سے ایک ملک بن جاتا ہے تو صوبہ تو بہرحال ایک ضرورت ہے. اور لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جو صبح اور شام کا نعرہ لگاتے ہیں، جب یہ اقتدار میں ہوتے ہیں تو اس وقت یہ صبح کو بھول جاتے ہیں، شام ان کو یاد رہتا ہے. جب یہ اقتدار میں ہوتے ہیں تو کوٹا سسٹم یہ بھول جاتے ہیں. جب یہ اقتدار میں ہوتے ہیں تو محسوس پاکستانی کی واپسی کو یہ بھول جاتے ہیں. جب یہ پاور لینے کی پوزیشن میں نہیں ہوتے ہیں تو یہ بلیک میل نعرہ ان کا ہے، صوبہ دو، کوٹا سسٹم کا خاتمہ کرو، محسورین کو لاؤ. دیکھیے بات یہ ہے کہ دیکھیے بہاری قومی موومنٹ یا مہاجر قومی موومنٹ یا متحدہ قومی موومنٹ، ہم اس سب شہر کے باسی ہیں، اس شہر میں ساتھ ہیں. ہمارا دکھ سکھ بالکل سانجھے کا ہے، اس میں کوئی شک. دیکھیں نا MQM کی وجود یہ ایک احساس محرومی تھی مہاجر اردو بولنے والوں کی. احساس محرومی میں سے MQM نے جنم لیا. اس MQM میں جب جنم لیا تو MQM کی جب سب سے پہلی منشور بنی، جو ٹاپ آف دی لسٹ جو منشور ہے اس میں ہے محسورین کی واپسی. انہوں نے اس کو بیس بنایا تھا. جب مہاجر قومی موومنٹ 1984 میں بنی، اس میں پہلے ایجنڈے ان کا یہ تھا کہ محسورین کی واپسی اور دوسرا تھا کوٹا سسٹم. یہ دو مین ایجنڈے پر متحدہ قومی مہاجر قومی موومنٹ کا قائم عمل میں آیا. تو جب بہاریوں نے، شہر کراچی کے بہاریوں نے یہ دیکھا کہ ایک ہمارے درینہ مسائل کو اتنی بڑی تنظیم پک کر رہی ہے، ظاہر ہے کہ ہم اپنے شہر کراچی کے اندر اردو بولنے والے میں جو بہاری ہیں وہ 40% ہے، 60% مہاجر ہیں. تو بہاریوں نے یہ فیصلہ کیا ہم کیوں نہ ہماری ایشوز کو یہ مہاجر کمیونٹی اٹھا رہی ہے تو کیوں نہ ہم جا کے جوائن ہو جائیں، ان کو ان کی آواز بنے، ان کی فرنٹ لائن بنے. اور بہاری مہاجر قومی موومنٹ کی فرنٹ لائن بنی. لیکن وجہ یہ تھی کہ جو ہماری ایسے مرمی تھی انہوں نے اس پہ آواز اٹھایا تھا، ہماری قوم نے ان کو لبیک کیا. لیکن جب ان کو طاقت اور اقتدار اس شہر کراچی نے دیا، UP کے ہوں، CP کے ہوں، الہ آباد کے ہوں، حیدرآباد کے ہوں، بہار کے ہوں، یہ من جملہ ان تمام ہی قوم کے لوگ احساس مرمی کے شکار تھے. ایک آواز اٹھی، تمام قوم نے مہاجر قومی موومنٹ کا ساتھ دے دیا. اب سوال یہ ہے کہ جب آپ اس ملک کے، شہر کے سفید اور سیاہ کے مالک تھے، جب آپ ایک ٹنڈا لنگڑا لولا کے مرنے پر 1 منٹ کے اندر کشمیر سے لے کر اور کراچی بند کر دیا کرتے تھے، تو اتنا بڑا ایشو، اتنی بڑی ذمہ داری آپ کو ایک پڑھی لکھی باشعور قوم نے آپ کو سونپا، آپ اتنی بڑی ذمہ داری سے کیسے نظر چرا گئے؟ اور اس ایشو پر ریکارڈڈ کے اوپر ہے کہ اس جینوئن ایشوز کے اوپر جو ہماری اردو بولنے والوں کی احساس محرومی تھی، اسے مذاق نہ سمجھا جائے. ہم نے جب مہاجر قومی موومنٹ کو ووٹ دیا اس سے پہلے اس پارلیمنٹ کے اندر قابل قانون دان، قابل سیاستدان علماء کرام مہاجروں کے پاس تھے. پروفیسر غفور احمد، علامہ شاہ احمد نورانی، المصطفیٰ الازہری، حافظ تقی، الحاج شمیم الدین، آفاق خان شاہد. ایسے لوگ ہونے کے باوجود بھی صرف ایشوز کی بنیاد کے اوپر
ہم نے انہیں نظر انداز کر کے انہیں آگے بڑھایا کہ شاید ہمارے ایشوز مجھے بولیں. ٹھیک ہے. لیکن جب انہیں یہ طاقت اور اقتدار ملا تو شمعی قسمت یہ کہ انہوں نے بالکل ہی اس سے اپنا منہ موڑ لیا اور اپنے ایشوز کو کہیں اور لے کے چلے گئے. اب کس کے اشارے پر چل رہے تھے واللہ عالم بالثواب. لیکن اسٹیبلشمنٹ سے ہماری گزارش ہے, دیکھیے جیسے اساسی محرومی میں مہاجر قومی موومنٹ بنا, ایسے ہی مہاجر قومی موومنٹ سے جب بہاری قوم کو احساس محرومی کا اندازہ ہو گیا کہ اب ہم احساس محرومی, ظاہر 17 سے 18 سال ہو گئے یہ نادرہ کی ایشوز کو, یعنی کہ اس قوم کو آپ شناختی کارڈ نہیں دے رہے ہیں جس قوم کے ماؤں نے, جس قوم کے بہنوں نے اپنی عزت کی پرواہ نہیں کی, پاکستان کے پرچم کی اور فوج کی وردی کی عزت کی پرواہ کی. 1971 کا وار ہے, 1946 بہار رائٹس ہے جو پاکستان بننے کا سبب بنا. جب قائد اعظم نے کہا کہ 1946 کے بعد کہ آپ پاکستان بننے سے کوئی روک نہیں سکتا, اس رائٹ کو ہم نے پاکستان بنانے کے لیے فیس کیا. دفاع پاکستان میں 71 میں محسوس پاکستانی جو بنگلہ دیش میں موجود ہے کس جنگ کے ساتھ بھگت رہے. تو یہ صوبہ کی جو یہ بات کر رہے ہیں, ڈیفینیٹلی صوبہ تو بنتا ہے, جو ناگزیر ہے, یہ تو جغرافی حقیقت سے کوئی نہ لگ رہتا. آپ 3 کروڑ کی آبادی کو ایسے لاوارث نہیں چھوڑ سکتے. لیکن سوال یہ ہے کہ اب قیادت ان کے ہاتھ میں یہ قوم دے گی جو بردبار اور سمجھدار ہوگی, ٹھیک ہے, جو کبھی جھکے گے نہیں, کبھی جھک جا رہے ہیں کبھی بہک جا رہے ہیں. تو بہکنے اور جھکنے والے سے ہماری اردو بولنے والے کا کوئی تعلق دور دور تک نہیں تھا. ٹھیک ہے جی. اچھا ایک سوال میرا اور ہے, پھر نادرہ کے ایشو پہ بھی میں آپ سے ضرور سوال کروں گی, پر اس طرف تھوڑا سا آ جاتی ہوں میں کہ ایک چیز ہوتی ہے گھر. جب کوئی انسان گھر بناتا ہے تو آپ کو پتہ ہے کہ وہ اپنی ساری جمع پونجی لگا دیتا ہے اور پھر بڑے سارے خواب بھی ہوتے ہیں اس میں. اور جیسے آپ کو پتہ ہے کہ کراچی کے مختلف علاقوں میں نالوں کے پاس آبادیاں ہیں, گھر ہیں, اور ان کو اب توڑا جا رہا ہے. تو اس کے حوالے سے آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ توڑا جا رہا ہے, یہ کوئی ایشو اتنا نہیں ہے, لیکن ایشو سب سے زیادہ میری نظر میں یہ ہے کہ یہ بنا کیسے. جب آپ سب کو پتا تھا کہ یہ نالے کی جگہ ہے, سرکاری جگہ ہے, اس پہ اگر آپ جگہ بنائیں گے تو سیلاب آئے گا, بارشیں ہوں گی تو لوگ مر بھی سکتے ہیں, جانی نقصان, مکانات گر سکتے ہیں. تو یہ بنایا کیسے گیا؟ جی, جب یہ بن رہا تھا اس کو لیز کیسے کرایا گیا؟ کیسے کرایا گیا؟ بالکل اس ٹائم یہ جو ہے ادارے کدھر تھے, یہ لوگ کدھر تھے, یہ جو لوگ توڑ رہے ہیں آج یہ کہاں سوئے ہوئے تھے؟ ٹھیک ہے. بات یہ ہے کہ اس کا سب سے زیادہ ذمہ دار میں سمجھتا ہوں KMC کو اور پولیس کو. اچھا, یہ کریڈٹ اس پہ جاتا ہے آج یہ جو مکانات توڑ رہے ہیں, کیونکہ یہ بنتے نہیں تو یہ ٹوٹتے نہیں. جب یہ مکانات بنائے جا رہے تھے ایک بلاک کوئی نہیں رکھتا تھا, پولیس کی 2 گاڑیاں آ کے کھڑی ہو جاتی تھی, لائیں جی 1000 آپ دیں, 1000 آپ دیں. جب یہ 2 بلاک نہیں رکھتے تھے تو KMC کے لوگ آ کے کھڑے ہو جاتے تھے. اب KMC میں کون تھے یہ کہنے کی ضرورت نہیں ہے, یہ ساری دنیا کو پتہ ہے. KMC میں للے, کانے, کنکٹے, سرپھٹے, ایسے ایسے لوگوں کو انہوں نے, جن کو عرفیت تھی, ایسے ایسے لوگوں کو انہوں نے جعلی سرٹیفکیٹس پہ بھرتی کیا ہے, جو انگوٹھا چھاپ ہے, جن کو پڑھنے نہیں آتا, وہ آ کر کے لوٹ بازاری نہیں کریں گے, رشوت نہیں لیں گے تو اور کیا کریں گے. آج یہ جو بیچارے رو رہے ہیں نا, یہ ان کو یہ جو توڑ رہے ہیں ان کو روکنے کے بجائے جو ہے نا ان کے پاس جانا چاہیے, ان کے آگے اپنا ماتھا توڑنا چاہیے, سر پھاڑنا چاہیے جا کر کے, جن لوگوں کو انہوں نے رشوتیں دی تھی. میں یہ ذمہ دار ان لوگوں کو سمجھتا ہوں. اچھا جی, آپ اس پہ کیا کہنا چاہیں؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ اس پہ جتنی ذمہ دار انتظامیہ ہے, جتنی ذمہ دار سندھ کی شہری حکومت ہے, اور جتنی ذمہ دار سندھ کی حکومت ہے, میں اس توڑ پھوڑ کے معاملے میں عوام کو بھی اتنا ذمہ دار ٹھہراؤں گا. دیکھیے ایک چیز بن گیا, ظاہر ہے بن گیا, کوئی ایشو نہیں ہے, لوگوں کے پاس گھر نہیں ہے, غربت ہے, جہاں لوگوں کو جگہ ملی وہاں انہوں نے بنا لیا. یہ جب ہوتا ہے ایسا ہر جگہ پہ ہوتا ہے, یا کم پیسوں میں جگہ ہر مل گئی, جگہ اور ظاہر میں پیسے اتنی تھی نہیں, انویسٹمنٹ تھی نہیں, یہ تو ایک الگ چیپٹر ہے. لیکن سوچنے کی بات یہ ہے کہ اس وقت جو ہے سپریم کورٹ کا جو آرڈر آیا ہے, سپریم کورٹ کے آرڈر میں واضح طور پہ یہ لکھا ہوا ہے کہ آپ انہیں توڑیں ضرور, لیکن بیفور دی ڈیمولیش انہیں آپ کو متبادل انتظام کریں, جب متبادل انتظام ہو جائے پھر یہ توڑیں. پر اتنی بڑی وائلیشن کی جا رہی ہے رول اور قاعدہ قانون کی, جہاں سرکاری مشینری خاموش, جہاں MNA MPs وہاں خاموش, وہاں یہ عوام بھی خاموش ہے. اب اس خاموشی کو توڑے کون؟
बिल्कुल ये सरासर नाजायज और जुल्म हो रहा है गरीबों के साथ। ये जो नया पाकिस्तान आए थे, इन्होंने कहा था 50 लाख घर देंगे, ये तो उसका मुतजादिद उल्टा हो रहा है कि 50 लाख घर ये गरीबों से ले ले रहे हैं। लेकिन ये आवाम भी समझने को तैयार नहीं है कि हमसे जो छत छीना जा रहा है, तो ये डिमांड करें सिंध गवर्नमेंट से, डिमांड करें शहर की गवर्नमेंट से, डिमांड करें सुप्रीम कोर्ट से कि भाई कोर्ट के ऑर्डर्स में तो आपने लिखा तोड़े, लेकिन तोड़ने से पहले जिम्मेदार तो हुकूमत होती है कि गरीबों को घर देना, उन नुकसानात का अदाला करना, ये तो हमारा फंडामेंटल राइट्स है। लेकिन जहाँ सब खामोश है, एक पुलिसदारी खामोशी है, वो आवाम भी खामोश है। बिल्कुल मैं इसके मुखालिफ हूँ। एक किसी के घर को कच्चा छीनना इतना आसान नहीं है, वो भी कच्ची आबादी के लोगों का बड़े बुरे हालात हो जाएंगे, मजीद ऐसे मुरीबों के शिकार होंगे, इससे बुराइयाँ जन्म लेंगी। ज़ाहिर है उनके पास छत नहीं होंगे, वो इधर उधर सोएंगे, उनके लड़के बड़े होंगे। ये मोबाइल स्नैचिंग, ये चोरी, ये डकैती, ये सारे 2 नंबर काम, इसमें आप कैसे हाउ कैन यू स्टॉप? ये रियासत की जिम्मेदारी है कि वो उसको सेहत, तालीम और घर दे, छत दे। यहाँ तो सेहत भी ले लिया और तालीम भी ले लिया, अब जो छत बची हुई कहीं पर उसको भी छीन ले रहे हैं। ठीक है। अच्छा जी, एक और इशू पे हम बात करेंगे जो कि मीडिया के थ्रू लोगों को पता चल रही है, पता नहीं इसमें कितनी सच्चाई है, कितना दुरुस्त है, ये आप ज़रूर बताएंगे कि बिहारी कम्युनिटी के जो है साथ नादरा का एक बड़ा प्रॉब्लम चल रहा है कि आईडी कार्ड पे, जो कि हर शहरी का जहाँ का वो नेशनल है, जहाँ रहता है, वो लाजमी चीज़ है और उसके पास होनी चाहिए क्योंकि हर कदम पे उसकी ज़रूरत पड़ती है। तो ये बात किस हद तक दुरुस्त है? ये बात तो ऐसा है कि हर शाख पे उल्लू बैठा है, अंजाम गुलिस्तान क्या होगा। ये उस गुलिस्तान के बुलबुल हैं जिनका अपने नादरा रुका हुआ है, जिन्होंने पाकिस्तान के लिए 1 मरतबा नहीं 2 मरतबा कुर्बानी दी, जिन्होंने पाकिस्तान के लिए 1 मरतबा नहीं 2 मरतबा हिजरत की। ये उनकी औलादे हैं जिनके नादरा का कार्ड आप रोक रहे। खुदारा इस्टेब्लिशमेंट हमारी बात को सुने और समझें। बांग्लादेश का वजूद एहसास महरूमी था, MQM का वजूद एहसास महरूमी था, ये BQM का वजूद एहसास महरूमी है। आप नादरा के मुतालिक जो हम नहीं कहते कि हम बिहारी हैं, आप चले जाइए नादरा के उसके अंदर, जब अपना हमारी कौम के लोग जब कार्ड और फॉर्म भरते हैं ना, हमने कभी डिक्लेयर नहीं किया कि हम बिहारी। ये सवाल गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान करती है, वफाक नादरा का इदारा है कि आप बिहारी हैं, आप बंगाली हैं। हमारी तस्वीर तो वो कर रही है ना, हम नहीं कह रहे कि हम तो कह रहे हैं पाकिस्तानी है, पाकिस्तानी है, पाकिस्तानी है, पाकिस्तानी है, पाकिस्तानी है। 50 साल से हम बांग्लादेश के कैंप में रह रहे हैं, पाकिस्तान का परचम लहरा के वाज़ा पैगाम दे रहे हैं कि हम पाकिस्तानी हैं। हम तो अपने आप को डिमांड कर रहे हैं कि हम पाकिस्तानी हैं। आप हमें धक्का दे रहे हैं कि आप बिहारी हैं, आप बिहारी हैं। तो आपने हमें तमगा दिया, हमें सजा लिया कि हम बिहारी हैं। जुर्म बताओ बिहारी का क्या हम बिहारी तो हमें शादी कार्ड नहीं दिया जाए? 71 के वॉर में जहाँ 99,000 मुसल्लह अफवाज पाकिस्तान के लिए लड़ रही थी, तो वहाँ पर 7 लाख सिविलियन भी पाकिस्तान फौज के शाना बशाना लड़ रही थी। 7 लाख लोगों का जानों का नजराना पाकिस्तान फौज की वर्दी को बचाने के लिए और ये सब बिलाली परचम को बचाने के लिए उन्होंने जानों का नजराना दिया। हम उनकी औलाद, हमसे कौन सा सर्टिफिकेट मांग रहे हैं? हम उनकी औलादें, उनकी माएँ बहनें नादरा में जाके लाइन लगा रही हैं, कब सवाल बनते ही नहीं। 25 लाख अफगानी, देखिए बात कितनी तल्ख है कि जिन्होंने पाकिस्तान को तस्लीम नहीं किया था, अफगानिस्तान, उनको आप 25 लाख लाख ना सिर्फ बसाते हैं बल्कि उनकी रिहाइश की भी, तालीम की भी जिम्मेदारी लेते हैं और उन्हें आप नादरा का कार्ड इशू कर देते हैं। ये वफादार लोग जो मुहब्बत वतन पाकिस्तानी, जो पाक फौज से और पाकिस्तान से बराबर मोहब्बत करते हैं। हम बिहारी कौम ये समझते हैं कि हमारी इंटीग्रिटी इस पाकिस्तान के परचम और इस फौजी वर्दी के साथ लाजिम मंजूम हमारी इंटीग्रिटी है। इतनी इंटीग्रिटी कौम के नौजवानों को जब आप ये एहसास महरूमी के शिकार दीजिएगा पाकिस्तानी नहीं है, तो बताइए, सोचिए कि जो 16, 17, 18 के जो कॉलेज इस नादरा के कार्ड की वजह से दाखिला ना ले सके, जो यूनिवर्सिटी इस नादरा की वजह से ना जा सके, ये जॉब्स इस नादरा कार्ड की वजह से ना मिल सके, आप उन्हें क्या मैसेज दे रहे हैं? आप सोचिए कि उन नौजवानों को क्या मैसेज दे रहे हैं? उन्हें जो एक्सप्लॉइट करने वाले लोग हैं तो एक्सप्लॉइट करेंगे ना। अभी यहाँ अल्लाह बचाए इस पाकिस्तान को, अल्लाह सलामत महफूज रखे इस पाकिस्तान को, इस पाकिस्तान के अफवाज को, बर्री बहरी फजाइया को महफूज रखे कि बहुत मजबूत पोजीशन में खड़े हैं। लेकिन उसके बावजूद भी यहाँ राह काम कर रही है। ओपन बात है, 40 साल जिसने हुकूमत किया और राह के आज सभी राह के एजेंट थे, लेकिन उसमें एक कौम ऐसी थी जो किसी सूरत में राह को और पाकिस्तान के खिलाफ नहीं जाएगी। आप उस कौम के नौजवानों को, उस कौम के लोगों को शांति कार्ड से रोक रहे। खुदारा ये एक साजिश है। मैं इस्टेब्लिशमेंट से डायरेक्ट कहता हूँ कि हम बिहारी लोग पाकिस्तान की फौजी वर्दी को देखकर पाकिस्तान आए थे। हम पाकिस्तान लोग हरा परचम पाकिस्तान को सैल्यूट करते पाकिस्तान आए थे।
हमारी औलादों के साथ नाइंसाफ़ी ना किया जाए, वरना ये एहसास महरूमी कहीं हमारे बस से बाहर हो जाए। हम अब तक ज़िंदा हैं, सलामत हैं, हम पाकिस्तान की जिंदाबाद का नारा लगा रहे हैं और लगाते रहेंगे, लेकिन ऐसा एहसास महरूमी ना हो कि नौजवानों में कोई और से जहर भर दिया जाए जहाँ हम नाकाम हो जाए। उस दिन से मैं डर रहा हूँ कि हम जैसे पॉलिटिकल लोग नाकाम ना हो जाएं इस पाकिस्तान की खिदमत करने में, नाकाम ना हो जाएं कि पाकिस्तान के दिफा को समझाने अपने नौजवानों को। आप बताइए हम कैसे कामयाब होंगे? जब मेरा नौजवान मुझे एक सवाल करता है कि भाई बिहारी कौमी मूवमेंट के लीडर चेयरमैन कामरान साहब, हम ये नादरा का कार्ड में लिख दिया, क्या लिखते हैं? फ्रॉड, फॉल्स। अच्छा, बताइए आप, जो बच्चे को जिसे पता भी नहीं है फ्रॉड के माने क्या होता है, जस्ट 16, और उसके जब पढ़ता है कि फ्रॉड के माने क्या, जो बोलता है हमारी कौम फ्रॉड, तो भाई शुड नॉट खुदाम फ्रॉड करें। हम पर इल्ज़ाम तो ऐसे भी है वैसे भी सही, हमारे पास क्या जवाब होता है? क्या जवाब होता है? नहीं होता है। हम कब तक तोता की तरह बोलते रहेंगे पाकिस्तान जिंदाबाद जिंदाबाद? ताली दोनों हाथ से बजती है, थोड़ा सा एक हाथ थोड़ा सा आगे बढ़ाना पड़ेगा। और बार बार मैं कह रही हुकूमत मफलूज है, ये हुकूमत मफलूज है। हमें भरोसा है पाकिस्तान के 8.5-9 करोड़ 10 करोड़ 12 करोड़ आवाम को ये भरोसा है पाकिस्तान की मुसल्लह फौज पर। जब कोई मुसीबत अताब आता है तो ये कौम उधर GHQ की तरफ देखती है। तो मैं ये डायरेक्ट, चूँकि GHQ से हमारा वास्ता रहा है, हम 3 लाख लोग, अगर वो 99,000 प्रिजनर थे इंडिया मेरठ जेल में, तो वहाँ पर 3 लाख बिहारी भी सिविलियन प्रिजनर थे, इनके साथ जेल कटे हम लोगों ने। अच्छा, कुछ बुरे लोगों की वजह से आप ये तो कहने से नहीं रुक सकते कि पाकिस्तान, आपने कहा ना कब तक कहेंगे पाकिस्तान जिंदाबाद? पाकिस्तान में रहते हैं तो पाकिस्तान जिंदाबाद तो कहना पड़ेगा। हम तो कह रहे हैं, इस सवाल में जवाब को समझ नहीं पाए। हम नई नस्ल की पाकिस्तान, एज अ पाकिस्तानी तो मैं इस पे जरूर बोलूंगी। मोहतरमा मैं बता रहा हूँ आपको, मेरे सवाल को समझिए कि हम जिस पाकिस्तान की दर्ज दे रहे हैं, जिस पाकिस्तान को सलाम करने की इनसे बात कर रहे हैं, वो पाकिस्तान कहता है कि आप बिहारी हैं, आप फ्रॉड हैं, आप गैर मुल्की हैं। तो जब हम तो नहीं कह रहे हैं पाकिस्तान को, पाकिस्तान अल्लाह ना करे नौज़बिल्लाह हकम बद, लेकिन वो जवान मुझसे सवाल तो कर रहा है ना कि ये तो हमें कहते हैं गैर मुल्की हैं, हम किस मुल्क के? मुझे जवाब दीजिए। आप कैसे समझाइएगा उनको? हम तो समझा सकते, जो कि पॉलिटिकल वर्कर किसी पार्टी के भी हों, जो पाकिस्तान लॉयल हैं, वो तो दबाएंगे भी और समझाएंगे भी, बताएंगे भी। लेकिन इसको कोई और तंजीम ने पिक कर लिया, इनके जहन में कोई और खुदा ना खास्ता जहर भर दिया। उस जहर का अदाला मुमकिन नहीं है। सच बोलना चाहिए इससे पहले कि कोई मुसीबत सर पे आ जाए। जरूर देखें मैडम, मैं पाकिस्तान, ब्रेक एक लूंगी, फिर ब्रेक से वापस आके आपका जवाब जरूर लूंगी। और ज़रूर हमारे वो इदारे और हमारी हुकूमत वहाँ तक अगर कोई भी ये बात वहाँ तक पहुँचा सके तो ज़रूर इसका हल निकलना चाहिए, और ये इनका हक है और इनको इनका हक ज़रूर मिलना चाहिए। अब लेते हैं एक छोटी सी ब्रेक और मिलते हैं ब्रेक के बाद। वेलकम बैक जी नाज़रीन, हम ब्रेक से वापस आ गए हैं और आप देख रहे हैं वीकेंड शाइन विद एनिशा। और आज इतवार का दिन, संडे का दिन, कहीं हो रहा होगा जी हलवा पूरी का नाश्ता, कहीं हो रहा होगा जी अंडे पराठे का नाश्ता, और कहीं घर पे हो रहा होगा चाय पापे का नाश्ता, और कहीं हमारी तरह होगा सुबह उबले हुए अंडे की सफ़ेदी। क्योंकि डाइटिंग करनी है जी, वज़न कम करना है। जिन औरतों को बड़ा शौक़ है वज़न कम करने का, मैं सच कह रही हूँ बड़ा मुश्किल काम है। और फिर करने के बाद भी जब आप स्क्रीन पे आके सही सेहतमंद लग रहे हो ना, बड़ा गुस्सा आता है, क्योंकि स्क्रीन पे आपका वैसे ही वेट थोड़ा ज़्यादा आता है, वैसे आप कम लगते हो, पर जब आप स्क्रीन पे आते हो तो आप अच्छे खासे नज़र आ रहे हो, तो कैमरा आपको थोड़ा सा ज़्यादा दिखाता है, फिर आप ज़्यादा कॉन्शियस होते हो, फिर आप ज़्यादा डाइट करते हो। पर मेरा ये कहना है कि अगर आप शीशे के सामने खड़े होते हो और आपको अपनी शख्सियत अच्छी लगती है, आपको अपना आप देख के शीशे में अच्छा लगता है, या आप जिन लोगों से मुंसलिक हैं, चाहे वो आपके हस्बैंड है या आपकी वाइफ है या आपके माँ बाप बहन भाई और सारे घर वाले, अगर आपको कहते हैं कि आप ऐसे बहुत खूबसूरत लगते हैं, तो फिर आपको ज़रूरत नहीं है चेंज करने की खुद को। और कॉन्फिडेंस जो है वो लाजमी होना चाहिए आपको अपने ऊपर। वज़न बढ़ा हुआ हो, आप मोटे हो पतले हो, कुछ नहीं होता, आपके अंदर टैलेंट होना चाहिए, आपको काम करने आना चाहिए। आप जिस काम को, जिस भी शोबे में हैं, आप उस शोबे में अपना जो है लोहा मनवा सकें, तो ये सबसे बड़ी बात है। मोटापा या पतले होना, गोरा रंग, काला रंग, ये सारी चीज़ें जो हैं ये मेरे हाल से मुझे ऐसा लगता है कि मायने नहीं रखती। अच्छा जी, हमारी जो बात, हम लोग ब्रेक पे गए तो आप जवाब दे रहे थे और उसके बाद आपने जवाब देना था, पर ब्रेक आ गई थी, तो आप क्या कहना चाहेंगे?
मैं ये कहना चाह रहा हूँ, ये जो तारिक भाई से आपने सवाल किया था पाकिस्तानियत का, बात ये है कि हम पाकिस्तान जो है वो हर किसी के बाप दादा ने मिलके बनाया जी। तो उसमें किसी की कुर्बानी थोड़ी है, किसी की ज़्यादा है। आप हिस्ट्री उठा के देखें, 1940 में सैकड़ों लाखों बिहारी माओ बहनों ने अपनी जान का नजराना दिया। 1946 में बिहार राइट। बिहार का फसादात जो बिहार हुए थे उसमें कई लोगों ने अपनी जान की कुर्बानियाँ दी हैं, लोग कटे मरे, तो पाकिस्तान जो है क़याम वजूद में आया। तो हिस्ट्री ये कहती है कि बिहारी जो हजरात थे उनकी कुर्बानी सबसे ज़्यादा है। अच्छा। तो हम पाकिस्तानी थे, पाकिस्तानी हैं और इंशाल्लाह पाकिस्तानी रहेंगे। हमारी आखिरी सांस तक हमारी ज़बान से यही नारा निकलेगा, पाकिस्तान जिंदाबाद। एक बात तो ये हो गई, मैंने क्लियर कर दी। दूसरी बात ये है कि शनाख्ती कार्ड के हवाले से गुफ्तगू हो रही थी। शनाख्ती कार्ड का मसला ये है कि शनाख्ती कार्ड एक साजिश के तहत जो है चंद सियासी माफियाओं ने रुकवाए। अच्छा। जिसमें फारूक सत्तार साहब ने साइन किए थे और गवर्नर सिंध उस वक़्त के इशरतुल बाद, जिनका क्रेडिट टोटल MQM को जाता है। अच्छा। आज ये बिहारी ऑन कैमरा सुन लें कि मैं आपको बताना चाहता हूं कि आपका शनाख्ती कार्ड रुकवाने वाली MQM है। मैं इस बात से हटने के लिए तैयार नहीं हूं, चाहे ज़िंदगी रहे चाहे ना रहे, क्योंकि सच बोलने से मैं उस कौम का ज़िम्मेदार हूं। उस कौम ने मुझे चेयरमैन बनाया है जिस कौम में सच्चाई झलकती है, जो कौम झूठ बोलने से ग्रेस करते हैं। एक अजीम कौम है हमारी, तो मैं उस कौम से झूठ कैसे बोलूँगा? तो मैं इस कौम को ही आगाह करना चाहता हूँ। एक चीज, दूसरी चीज़ ये हो गई। तीसरी चीज़ ये कि शनाख्ती तो इन्होंने अभी जो, मैं उसी में से एक बात लेती हूँ, फिर ज़रूर आप अपनी बात पूरी कीजिएगा वरना बात आगे तक चली जाएगी। आपने कहा कि आप MQM के साथ खड़े हो गए और उनके सपोर्ट में खड़े हो गए, तो फिर आपके साथ MQM नहीं किया? अब ये तो इस पर भी थोड़ी सी बात करें। शेरविन से वही कह रहे हैं। मैं और क्या बोल रहा हूँ? मैं आपको बता रहा हूँ ना, लोग पूछना चाहते हैं। जो लोग 33 साल से गुमराह हैं, मैं उस कौम को, उस भोली कौम को समझाना चाह रहा हूँ कि खुदा के बंदो समझो तो सही कि तुम्हारे अपने ही लोग तुम्हारे लिए नासूर बने हुए थे। आप 33 साल से जिस पार्टी की गुलामी करते हुए आए हैं, जो पार्टी आप पे काबिज रही है, आपको गुलाम बना के रखा। ये गुलामी होता है ना कि बैठ जाओ तो हिले नहीं, खड़े हो जाओ तो हिले नहीं। इसको क्या कहेंगे आप? मतलब घर के चिराग से आग लग गए, घर आग लग गई। तो ये वही बात आप तो आज भी डराया जा रहा है, धमकाया जा रहा है। हमारे पेनाफ्लेक्स उतार के अपने पेनाफ्लेक्स लगाए जा रहे हैं। हमारे को फैसले सुना दिए जाते हैं, यूं करोगे तो वो करोगे। ये फैसले से मुझे एक शेर भी याद आया, अगर आप इजाजत दें। बिल्कुल बिल्कुल। जिस दिन से सुनाए हमने तेरी अदालत का फैसला, उस दिन से कर लिया है हमने भी बगावत का फैसला। पहले तुम मेरे बंधे हुए हाथ तो खोलो, फिर हम करेंगे तुम्हारी किस्मत का फैसला। ये जो हमारे बंधे हुए हाथ हैं, ये इंशाल्लाह इलेक्शन में खुलेंगे। ये 2 साल बाकी हैं, 3 साल गुजर गए हैं ये मसनूई तब्दीली में, और अल्लाह ने चाहा हकीकी तब्दीली भी इस मुल्क में आएगी। कोई ना कोई BQM जैसा, कोई ना कोई कामरान अली जैसा, कोई ना कोई तारिक नूर बिहारी जैसा इस मुल्क से आएगा इंशाअल्लाह ताला। अल्लाह ताला लाएगा। जब जुल्म बढ़ जाता है तो मिटने के लिए भी, मिटाने के लिए भी कोई ना कोई अल्लाह ताला ही पैदा करता है। तो इंशाअल्लाह ताला असल इनकलाब, असल तब्दीली जो है वो आपके सामने आ जाएगी थोड़े दिन में, या आप आज जो तब्दीली चल रही है उसको भी आप देख रही हैं। ठीक है जी। अच्छा, मेरा दूसरा सवाल है 23 मार्च के हवाले से कि 23 मार्च के मौके पर बिहारी कौमी मूवमेंट ने यौम पाकिस्तान रैली निकाली थी। इस रैली के बारे में कुछ उस पर आप बात करना चाहेंगे? 23 मार्च की रैली के रूए रवा हमारे चेयरमैन साहब थे। अच्छा। ये बेहतर मुझसे एक्सप्लेन कर सकेंगे, चेयरमैन साहब ही उस रैली को लीड कर रहे थे। सर आप बताइए, अर्शिदा जी, गुड मॉर्निंग प्रोग्राम में। रैली हमारी जो थी ये थी वतन परस्त रैली के नाम से। ठीक है। हमारा मंशूर ये था, हमारा एजेंडा था कि हम पाकिस्तान को दिखाना चाहते हैं, इस कौम को दिखाना चाहते हैं, इस मुल्क के इदारों को दिखाना चाहते हैं। बेशक कुछ सियासी माफियाओं ने, कुछ टुंडे काणे कनकट्टे टाइप के लोगों ने हमारे शनाख्ती कार्ड तो ब्लॉक किए, लेकिन शनाख्ती कार्ड ब्लॉक करने से उनको कोई फ़ायदा नहीं हुआ। हमें 33 साल से उसकाया जा रहा था, लेकिन हम ये साबित करना चाह रहे थे कि हम आज भी पाकिस्तानी हैं। आप हमें शनाख्त दें ना दें, हमने पाकिस्तान बनाया
हम ही इसका दिफा करेंगे इंशाल्लाह। और औरंगी की तारीख की इससे हिस्ट्री उठा के देख लें आप कि इससे बेहतरीन रील आज तक निकली नहीं है औरंगी टाउन में। अच्छा। इतनी बेहतरीन कुदरती अल्लाह ताला ने हमारी रील है कि लोग जो है दूसरे मुख्तलिफ कैंप लगे हुए थे पार्टियों के, ये मैं नाम लेके बोलता हूँ, MQM के कैंप से नारे का जवाब आ रहा था। अगर कहता था कोई नारे बिहारी तो वो बोलते थे जी है बिहारी। TLP से, सुन्नी तहरीक से, पीपल्स पार्टी से। तो मेरा कहना यह है कि मुझे ये पता है कि 65 लाख बिहारी हैं इस पूरे मुल्क में। जिसका ज़मीर जिंदा होगा वो इंशाल्लाह पीपल्स पार्टी में है, MQM में है, या फिर लंगड़े लूले टुंडे काणे की जमात में है। अगर वो बिहारी है, अगर वो गैरतमंद है, तो उसको पता है कि बिहारी कौमी मोमिटी उसका प्लेटफॉर्म है। उनकी शनाख्त के लिए जद्दोजहद कर रहे हैं हम अपनी माओ बहनों के दिफा के लिए कर रहे हैं। आप ज़रा सोचें, देखें, हमारे कभी महसूस करें आप लोग। मैं तमाम मीडिया से, इदारों से ये गुजारिश करता हूँ, खुदाया देखें तो सही हम लोग किस किस्म के लोग हैं। कभी औरंगी आइए तो सही, कभी हमारे गंदे नाले से, गटर के गंदे पानी से, टूटी हुई सड़कों से, कभी पत्थर और चट्टानों पे से चढ़ते हुए तो आइए देखिए हम कैसी कश्मकशी की ज़िंदगी गुजार रहे हैं। झुग्गियों में आज भी हमारे लोग रह रहे हैं। एक एक ऐसे भी लोग हैं हमारी कौम के, खुदाया यकीन माने कि एक एक कपड़े एक एक हफ्ते पहनते हैं, लेकिन बड़ी उसी को मेहनती धोते और हैं फिर पहनते हैं। बड़े- इतनी मजलूम को आपने 40 साल में, 33 साल में कहाँ ला के खड़ा कर दिया हमारे हम जैसे लोगों को। हमने आप पे भरोसा किया था कि आप महाजिर हैं, हम भी महाजिर हैं, हम बिहार के महाजिर हैं, आप दूसरी जगह के महाजिर हैं। हम महाजिर भाई हैं सारे के सारे। खुदाया अगर बनारस पुल के उस तरफ महाजिर हैं, इंसान रहते हैं, तो बनारस पुल के इस तरफ भी महाजिर और इंसान रहते हैं। हमारा कसूर ये है कि हम बिहार के महाजिर हैं, आप दिल्ली के, आगरा के महाजिर हैं, तो ये तो कसूर ना हुआ ना। ठीक है। आपने हिजरत की, हमने डबल हिजरत की। हम आपसे बड़े महाजिर। हमने बांग्लादेश हिजरत की, बांग्लादेश से पाकिस्तान। तो खुदाया आकर के देखिए ये कौम किस तरह कश्मकशी की ज़िंदगी गुजार रही है। एक 8-8 साल के बच्चे को, 10-10 साल के बच्चे को देखिए पानी का गैलन उठा के 10-10 मील जा रहा है, पहाड़ियों पे चढ़ रहा है। इंसान नहीं है। कहाँ गई अक़वाम मुत्तहिदा, कहाँ गई पाकिस्तानियत, कहाँ ये गवर्नमेंट, और कहाँ ये किधर गए ये लोग? सो रहे, ज़मीर सो। क्या हम इंसान नहीं है? यार एक बार देखें तो सही आके। मैं दावत देता हूँ सबको, एक बार औरंगी आइए। इमरान खान साहब को दावत देता हूँ कि खुदा है, ये बिलावल भुट्टो साहब को गुजारिश करता हूँ इन लोगों से कि खुदाया आके देखिए, हम बड़े मजलूम लोग हैं, हमें बिहारी कौमी मोमेंट बनाने की ऐसी जरूरत नहीं। हमारे बड़े भाइयों ने हमारे साथ जुल्म किया, छोटे भाइयों का हक खा गए। हमारे जो है कोटा सिस्टम लगाया हुआ था, हमारा जो बजट था वो खा गए। औरंगी का बजट दूसरी जगह लगाया गया। अच्छा। बताएं, ये इंसानियत है। अब BQM अगर नहीं बनाए तो हम क्या करें? तो मेरी मीडिया से भी गुजारिश है, खुदाया औरंगी टाउन पे भी देखिए, वहाँ भी गरीब लोग रहते हैं, इंसान रहते हैं। ठीक है जी, आप क्या कहना चाहेंगे इस पे? देखिए, बात ये है कि हमें अपनी पाकिस्तानियत को प्रूव करने की कोई ज़रूरत नहीं है। हम प्रो पाकिस्तानी हैं, हम प्योर पाकिस्तानी हैं। ये बात पाकिस्तान की तमाम गवर्नमेंट, ये बात पाकिस्तान की तमाम इस्टेब्लिशमेंट, ये बात पाकिस्तान के तमाम सहाफ़ी मुझसे कहीं बेहतर जानते हैं कि जहाँ बिहार आएगा वहाँ पाकिस्तान आएगा। यानी बिहारी और पाकिस्तानी लाज़िम मलज़ूम है। दूसरी बात रह गई कि जहाँ तक गुर्बत का जिक्र किया अभी हमारे चेयरमैन ने, तो पॉवर्टी हमारी बिहारी कौम में कभी रही नहीं है, कभी भी नहीं रही और आज भी नहीं है। क्योंकि हम एनर्जेटिक कौम है, खुदा की तरफ से गॉड गिफ्टेड एनर्जेटिक कौम है। हमें अल्लाह ताला ने कलम की ताकत दी है, पूरा शहर के हाजी इस बात को मानता है। हमें अल्लाह ताला ने ज़हनी सलाहियत दी है, पूरा दुनिया बिहारियों को मानता है। लेकिन हमारा जो सवाल ये है कि हमारे कलम से, हमारे जहन से ना तो कोई पॉलिटिकल पार्टी इस्तेफादा हासिल कर पा रही है, ना तो एस्टेब्लिशमेंट की नज़र वहाँ जा रही है, ना हुकूमत पाकिस्तान की नज़र वहाँ जा रही है। आप इस 23 मार्च को मनाने का मकसद ये होता है हमारा कि हम यौम पाकिस्तान मना करके पाकिस्तान से इंटीग्रिटी के साथ खड़े रहें, पाकिस्तान के मुसल्लह अफवाज के साथ खड़े रहें, अपने आने वाले जवानों को बताएं तुम्हारा मुस्तकबिल ये हरा भरा परचम, ये पाकिस्तान और ये पाकिस्तान के अदारे हैं, तुम और ये लाजिम मजलूम हो। तो 23 मार्च 14 अगस्त हम कोई ऐसा इवेंट नहीं छोड़ते हैं जहां पाकिस्तान की वफा की बात हो, जहां पाकिस्तान के इस्तेहकाम की बात हो। ये हमारा इशू रहा है और इसको हम हमेशा मनाते हैं। इसी तरह हम 16 दिसंबर मनाते हैं। अच्छा।
जो मैसूनी पाकिस्तानी की याद में बांग्लादेश जो फॉल ढाका हुआ 1971, वो 16 सितंबर हम मनाते हैं। तो मसला ये है कि ये समझने की ज़रूरत है कि हम एक कौम, वफादार कौम हैं, एक पढ़े लिखे लोग हैं, इस शहर कराची में रहते हैं। हम अपना ना तो सुबह मांग रहे हैं, ना शाम मांग रहे हैं, ना मुल्क मांग रहे हैं, हम अपना हक मांग रहे हैं, हम अपना वो पावर शेयरिंग मांग रहे हैं जितना हमारा बनता है। ये हमारा पावर शेयरिंग पाकिस्तान गवर्नमेंट दे। एक शनाख्ती कार्ड का मसला इस पाकिस्तान में पैदा होने वाले हर बच्चों को जो शनाख्ती कार्ड रिलीफ दे रहा है, हमारी बिहारी कौम को भी वो रिलीफ दे दे। मैसूनी पाकिस्तान को पाकिस्तान के तमाम प्राइम मिनिस्टरों ने इंडोर्स किया कि वो पाकिस्तानी है, वो पाकिस्तान आने चाहिए। अल्फाजों की हद तक तो सब तस्लीम करते, लाते कोई भी नहीं। पाकिस्तान की गवर्नमेंट ने इस बात तस्लीम किया है कि वो मौजूदा पाकिस्तानी है। यार 50 साल से इतनी जीती जागती कौम को जिन्होंने पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा लगाया, जिसके कैंप में आज भी पाकिस्तान का झंडा लहरा रहा है, आप उनसे नजर चुरा के बैठे, आप उन्हें इस मुल्क को नहीं बुलाते। आप क्या पैगाम देना चाह रहे हैं? हमें तमाम पोलिटिकल पार्टी से गुजारिश करता हूँ, खुदा हमारे मसले को इंसानियत के नाम पर समझे। हम कोई खलफाचार, इंतशार या कौमी पार्टी नहीं आए, सब इक्वलिटी है। लेकिन अल्लाह ने कुरान मजीद में फरमाया है कि हमने तुम्हें कबीलों में बांट दी ताकि तुम्हारी शनाख्त बरकरार रहे। ये कुरान शरीफ की आयत है। हम अपनी शनाख्त के साथ जिंदा रहना चाहते हैं, पाकिस्तानी शनाख्त और अपनी कौम की शनाख्त के साथ जिंदा रहना चाहते हैं। हमारा हक है, वो हमारा हक हमें दें। हमारी पार्टी का मकसद ये, बस इतनी सी बात है कि और गुड मॉर्निंग पाकिस्तान में हम और क्या कह सकते हैं। अच्छा, मुझे एक चीज़ और आपसे पूछनी है, क्योंकि आईडी कार्ड तो लाजमी है हर चीज़ के लिए, हर कदम पे आपको, हर सिग्नल पे भी आईडी कार्ड की ज़रूरत पड़ती है। ठीक है जी, मुझे ये बताएं कि वोट जब कास्ट होता है, वोट जब डलता है तो उसके लिए भी आईडी कार्ड की ज़रूरत होती है। तो तकरीबन 60-65 लाख आपने कहा कि बिहारी जो लोग हैं वो हैं, तो मतलब उनके पास अगर आईडी कार्ड नहीं है तो वो तो अपना वोट भी नहीं दे सकते। एग्जैक्टली। तो आप ये नहीं बताना चाहते कि इतने लोग जो हैं वो अपना हक अदा करना चाहते हैं, क्योंकि मेरे हाल से जो जिस शहर में, जिस मुल्क में रहता है, उसके जो हकूक हैं, बेसिक चीज़ें हैं, उनको मिलनी चाहिए। तो इस पे आप क्या कहना मतलब ये छोटी बात नहीं कि सिर्फ वोट का हक नहीं, हमसे कानून साजी का हक भी छीन लिया जा रहा है। हम अपने नुमाइंदे नहीं भेज पा रहे हैं, इसीलिए तो रोका गया है कि ना पढ़े लिखे लोग असेंबली में आए और ना पढ़े लिखे लोग वोट डालें। ये हमसे पाकिस्तान हमारा हक ले रही है, हमारा भी हक है कि हम इस पाकिस्तान के कानून पार्लियामेंट में होता क्या है, कानून साजी होती है। तो हमसे पाकिस्तान हमसे हमारा हक भी ले रही है पॉलिटिकल पार्टी, तो कि हमसे जो हमारे हिस्सा पाकिस्तान की तरक्की में डले उसको भी रोक रहे हैं। देखें, जब आप शनाख्ती कार्ड देंगे ना तो उससे फ़ायदा ये होगा कि लोगों को अपनी शनाख्त मिल जाएगी। बिल्कुल। आप सरकारी नौकरी नहीं देते हैं ना, आप मत दें, ठीक है। हम प्राइवेट नौकरी कर लेंगे, हमारे नौजवान कारोबार कर लेंगे, हमारी शनाख्त तो होगी। हम अपने बैंक अकाउंट खुलवाएंगे, बैंक अकाउंट खुलवाने के लिए शनाख्ती कार्ड चाहिए होता है। अगर आप ये कहीं फैक्ट्री में काम करने चले जाते हैं तो सबसे पहले वो आपका शनाख्ती कार्ड हर जगह बिल्कुल जरूरत है। आपके पास शनाख्ती कार्ड नहीं है, आपको नौकरी नहीं मिल रही। आप किसी प्राइवेट सिक्योरिटी गार्ड की नौकरी पे जाते हैं तो आपको थाने से वेरिफिकेशन करानी होती है, आपका शनाख्ती कार्ड नहीं है, आपको नौकरी नहीं मिलती। इससे बढ़ के मैं बताऊं, आपको निकाह नहीं होता है। हाँ? आप देखिए, सोचे 90 निकाह की शादी नहीं हो रही, बिल्कुल हरकत है ना मॉर्निंग। आपने तो वो क्या कहते हैं, शनाख्ती रुख ही मोड़ दिया निकाह पे लेके। अभी आप देखें कितनी सेंसिटिव एक चीज हो चुकी है कि वैसे ही हॉल बंद हो गया। ऊपर से आपने निकाह बंद कर दिया। शो का टाइम भी एंड हो रहा था और बड़ा हंसते हुए मूड पे हो रहा है कि निकाह भी नहीं हो सकता। ये वाकई मतलब ये तो वो चीजें, इसमें लतीफे भी बड़े बने हुए हैं। प्लीज कुछ होना चाहिए। चले, बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत अच्छा लगा आप हमारे शो पे आए। और शो का टाइम जो है, जैसे कि आपको पता है, 1 घंटा पता नहीं कैसे गुजर जाता है, इतने अच्छे गेस्ट आते हैं, सवाल जवाब, ये सारी चीजें होती रहती हैं। अच्छा, जाते जाते आप क्या मैसेज देंगे, ये जरूर आप देखिए। जीते रहिए पाकिस्तान, कराची जिंदाबाद, K21 जिंदाबाद, मोहतरमा ऐनी साहबा जिंदाबाद। सुबह हंसते मुस्कुराते गुजरे आपका, दोपहर हंसते मुस्कुराते गुजरे आपका। एक स्वानी शाम इस्तकबाल करें अपने शौहरों के साथ, अपने भाइयों के साथ, अपने हस्बैंड के साथ, अपने फादरों के साथ। और पाकिस्तान जिंदाबाद, कराची जिंदाबाद। बिलखुसूस अपनी कौम के नाम पे पैगाम है कि खुदाया, जो वक्त आपने अंधेरे में गुजार लिया वो वक्त गुजर गया, वो लौट के नहीं आ सकता, लेकिन जो वक्त आगे है वो आ सकता है। खुदाया अपनी तकदीर को खुद बनाइए। 33 साल 35 साल गुलामी में गुजारे हैं आपने, आज़ाद होइए, अपने बच्चों के लिए, अपनी माओ बहनों के लिए BQM ज्वाइन करें, अपने
قوم کا پلیٹ فارم جوائن کریں تاکہ جو اس قوم کی فلاح بہبود اور اصلاح ہو سکے. پاکستان زندہ باد، BQM زندہ باد. بہت بہت شکریہ بہت آپ شکریہ ہمارے آپ شو کا، پہ. بہت شکریہ آپ کا. تھینک یو جی ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا شو ویکینڈ شائن ود انیشا. یقیناً آپ کو پسند آیا ہوگا، اور یہ چیز سب سے اچھی چیز ہے کہ مجھے بہت اچھا لگتا ہے. اچھا، مجھے وہ کہتے ہیں نا کرسی جو ہے نا کوئی جانے نہیں دیتا، تو میں جب اس جگہ آ کے بیٹھتے ہیں تو یقین کریں بہت بھاری ذمہ داری ہوتی ہے ایک اینکر کے لیے جب وہ اس جگہ آتا ہے اور اس کو پھر وہ شو کر رہا ہوتا ہے، وہ چاہے کسی پارٹی سے کر رہا ہو، ڈاکٹر سے کر رہا ہو، کوئی سیاست کے حوالے سے ہو یا کسی بھی ایشو پہ ہو، تو وہ ایک بھاری ذمہ داری ہوتی ہے. اور اس ٹائم پہ ایک وہ خوف سا بھی ہوتا ہے کہ اس ذمہ داری کو میں کس طرح سے نبھا سکوں گا اور نبھا پاؤں گا، اور شاید میں اسے اچھا نبھاؤں اور لوگوں کو اچھا بھی لگے. تو مجھے بہت اچھا لگتا ہے کہ جب آپ لوگوں کو میرے شو پسند آتے ہیں. آپ میری کیا، یہ پورا میرا ادارہ ہے اور یہ ایک پوری ٹیم ہے. سامنے اسکرین پہ میں نظر آ رہی ہوں، ورنہ میرے اس شو کو کرنے کے لیے میری پوری ٹیم ہے، جس میں میرے کیمرہ مین ہیں، جس میں میرے پروڈیوسر، میرے کوآرڈینیٹر، میرے آڈیو انجینئر، PCR، مطلب یہاں سے میں کہتی ہوں گارڈ سے لے کے یہاں تک میک اپ آرٹسٹ سب جو ہیں وہ میرے ساتھ ہوتے ہیں، میرے گیسٹ ہوتے ہیں. یہ ایک پورا کہتے ہیں نا پورا گلدستہ ہے جی. اس کے بعد یہ مہکتا ہے شو. یہ اکیلے اینی کا کام نہیں ہے. تو میں تو اپنی پوری ٹیم کو سلام کرتی ہوں، اور انہی کی وجہ سے میں اتنی اچھی بھی دکھتی ہوں، اور میرا ٹائم پہ شو بھی جاتا ہے، اور آپ کو جو ہم میسج دینا چاہتے ہیں وہ بھی جاتا ہے. اور اسی طرح آپ ہمارا شو دیکھتے رہیں، اسی طرح پسند کرتے رہیں، اور میرے شو کو اور زیادہ کامیاب کرنے کے لیے، خوبصورت بنانے کے لیے، اور اچھے اچھے گیسٹ جو ہمارے لے کے آتے ہیں وہ میرے ساتھ میں ان کا نام لیتے ہیں. مجھے لگتا ہے کہ کہیں بھی مجھے کوئی گھبراہٹ نہیں ہوگی. میرے ہاں بالکل ان کا نام جو ہے نا، انہیں اشارہ کر دیا نام نہیں لینا. بڑا ایک بڑا معتبر بندہ ہے. کسی دن میں سوچ رہی ہوں کہ میں ایک شو پہ ان کو ضرور لے آؤں. تو وہ دیکھیں کب ہوتا ہے، اب ہوتا ہے 1 سال بعد ہوتا ہے، 2 مہینے بعد ہوتا ہے، پر انشاءاللہ کسی دن میں ان کو ضرور اسکرین پہ لے کے آؤں گی. اور میں کوشش کروں گی اپنی پوری ٹیم کو اسکرین پہ لے کے آؤں اور میں آپ کو دکھاؤں کہ ان سب کے ساتھ میرا شو سجتا ہے، اور یہ سب ہیں تو میں ہوں. تو اپنا بہت خیال رکھیں، خوش رہیں، آباد رہیں. اپنی ہوسٹ انیشا کو دیں اجازت، اگلے ہفتے پھر ملیں گے. اللہ حافظ.